नावल ज़मीन के आंसू। राइटर निगहत सीमा। एपिसोड 1। मैंने उसे रोते हुए देखा। उसके बाल खुले हुए थे, घुटनों को छूते हुए, और उसकी ओढ़नी उसके दाएं कंधे पर झूल रही थी, जिसका एक सिरा उसके दाएं पांव को छू रहा था। और उसकी बेइंतहा खूबसूरत आंखों से आंसू इतनी आहिस्तगी से बह रहे थे जैसे कोई सुबह खराम नदी धीमे धीमे एक तवातर से बहे। उसके रुखसारों पर कनपटी के पास नाक के करीब इधर उधर आंसुओं के निशान थे, जैसे वो अभी रोते रोते चुप हुई हो और आंसुओं के निशान उसके रुखसारों पर रह गए हों, यूं जैसे कोई नन्हा बच्चा अपनी मैली मुट्ठियों से अपने आंसू पोंछे और आंखों से बहकर आने वाले सुरमे या काजल की वजह से रुखसारों पर मलगजे से निशान रह जाएं। न जाने वो कब रोते रोते चुप हुई थी और न जाने कब उसने फिर रोना शुरू किया था। आंसू तवातर से उसके मैले मलगजे रुखसारों पर बह रहे थे, लेकिन मेरा ध्यान उसके आंसुओं की तरफ नहीं था। मैं तो सिर्फ उसकी आंखें देख रहा था। इतनी हसीन, इतनी नशीली आंखें, शायद सारी दुनिया की औरतों की आंखों से ज्यादा हसीन। और पता नहीं क्यों मेरे कानों में कहानी का कसीदा गूंज रहा था। कहानी का ये कसीदा मुझे हमेशा से ही पसंद था। हालांकि इस कसीदे का उसके आंसुओं से तो कोई ताल्लुक नहीं था। ये तो किसी खूबसूरत मंजर का बयान था, लेकिन शायद कोई ताल्लुक था। बनफशा रस्ता अज ज़मीन ज़ तरफ जोया रहा, वहाँ गस्ता हूर ऐन जुल्फ खवीश ताज़हा। नदी के किनारों पर बनफशा उगा हुआ है, या खूबसूरत आंखों वाली हूर ने अपनी जुल्फें बिखेर दी हैं। हूर ऐन मेरे लबों से सरगोशी की तरह निकला। हूर ऐन, खूबसूरत आंखों वाली हूर। हाँ, शायद मैं यही याद कर रहा था। यही ताल्लुक था उस कसीदे का उससे। मैं बेसाख्ता एक कदम उसकी तरफ बढ़ा था। उसने चौंक कर एक नाराज नजर मुझ पर डाली थी। शायद उसके इन्हमाक में फर्क पड़ा था। फिर वो यूं ही नाराजी से मुझे देखते हुए चली गई। उसकी ओढ़नी उसके पाँव में उलझ रही थी। हुरैन, मैं उसके पीछे लपका और फिर मेरी आंख खुल गई। हमदान मुस्तफ़ा ने कह कहा लगाया। जीन्स की जेबों में हाथ डाले दीवार से टेक लगाकर खड़े हुए एबक फलक शाह ने एक लापरवाह नज़र उस पर डाली और उसी बेनियाजी से हाजरीन मजलिस की तरफ तवज्जो दिए बगैर दोबारा बोला, हाँ, लेकिन इससे पहले उसने मुड़कर मुझे देखा और कहा था, मैं हूर ऐन नहीं, ज़मीन हूँ। ज़मीन, धरती, ज़मीन। आशी ने मुंह पर हाथ रखकर अपनी बेसाख्ता हंसी को रोका। ज़मीन यानी आसमान के अपोजिट, मुतजाद। मगर ज़मीन तो इतनी खूबसूरत नहीं होती मोनी आपा। और वो भला कोई इंसान होती है कि रोए? और फिर ये ज़मीन, ये हमारी ज़मीन कितनी गंदी है। कूड़े करकट के ढेर, कचरा, अला बला, सब कुछ तो लोग इस पर फेंकते हैं। उसने मुनीबा शाह के कानों में सरगोशी की और इसी तरह उतनी ही मध्यम आवाज में राबील ने अरीफ फातिमा के कान में कहा। ये इसका पुराना तरीका है, यूं ही सस्पेंस क्रिएट करके सबको अपनी तरफ मतवज्जो करना। मगर क्या उसे अपनी तरफ मतवज्जो करने के लिए ऐसे किसी ड्रामे की ज़रूरत है? वो तो खुद ही सबकी तवज्जो खींच लेता है। अरीफ फातिमा ने चोरी चोरी देखा। अपने रफ हुलिये में भी वो सबसे मुनफरद और शानदार लग रहा था। क्या ये किसी नई कहानी का प्लॉट है? उमर एहसान ने उसकी तरफ मुट्ठी भर चरगोजे बढ़ाते हुए पूछा। नई कहानी? उसकी आंखें यकायक चमक उठी। उसकी आंखें कितनी लौ देती हैं। अरीफ फातिमा ने फिर चुपके चुपके उसे देखा। हाँ, नई कहानी का प्लॉट तो नहीं, आगाज जरूर हो सकता है। उसके अंदर जैसे लफ्ज बनने और बिगड़ने लगे। हुरैन के आंसू नहीं, ज़मीन के आंसू। उन्वान खुद ब खुद ही तश्कील हो गया था। थैंक्स उमर। उसने मुट्ठी में दबे चलगोजे मुंह में डाले। और ये उमर? राबील ने मुट्ठियां भींचते हुए नागवारी से उसे देखा। इसे पता नहीं क्या शौक है इस एबक फलक शाह की खिदमतें करने का। और ये जो इतनी देर से चलगोजे छील छील कर मुट्ठी में रख रहा था, ये इस ड्रामेबाज एबक शाह के लिए थे। हालांकि इस घोंचू को पता भी है कि मुझे, यानी उसकी प्यारी आपी राबील एहसान को चलगोजे छीलने से कितनी कोफत होती है, जबकि चलगोजे मुझे बहुत पसंद हैं। उसने आधी बात सोची थी और आधी मुनीबा शाह के कंधे पर ठोड़ी टिकाते हुए उसके कान में उंडेली थी। और फिर पता नहीं उसकी समातें ही इतनी तेज थीं या फिर वो कोई जादूगर था, दिलों का भेद जानने वाला, कि उसने बाकी बचे हुए चलगोजे झुककर राबील का हाथ पकड़कर उसकी मुट्ठी में मुंतकिल कर दिए। ये लीजिए राबील जी, इतनी मेहनत से छीले गए इन चलगोजों पर आपका भी तो हक बनता है कुछ। आखिर आपके प्यारे भाई ने छीले हैं। और राबील का चेहरा गुस्से से सुर्ख पड़ गया था। मैं खैरात नहीं लेती। उसने एबक का हाथ
झटक कर चलगोजे कारपेट पर फेंके और खड़े होते हुए एक हकारत भरी नजर एबक फलक शाह पर डाली। फिर तेज तेज कदमों से चलती हुई बाहर निकल गई। एबक ने ना समझने वाले अंदाज में कंधे उचकाए तो उमर ने खजालत से एबक शाह को देखा। ये राबिया पे भी यूं ही कभी कभी बिला वजह। बाकी का जुमला वो मुंह ही मुंह में बुदबुदा कर चुप हो गया था। हालांकि ये बात तो सभी जानते थे कि राबील एहसान कभी कभी नहीं बल्कि हमेशा ही एबक फलक शाह को देखकर ऐसा ही कोई ना कोई रद्द-ए-अमल जाहिर करती है। पता नहीं उसे एबक की किस बात से चिढ़ थी। उसकी शानदार शख्सियत से, उसकी बेनियाजी से, उसकी जहानत और शोहरत से, या फिर उसका अमारा फुफो का बेटा होना। अमारा फुफो जिनसे बेगम एहसान की कभी नहीं बनी थी, और शायद वही नफरत जो उन्हें अमारा फुफो से थी उन्होंने अपनी लाडली बेटी में भी मुंतकिल कर दी थी। पता नहीं चची जान को अमारा फुफो से इतनी चिढ़ क्यों थी कि उन्होंने हमेशा ही उनका जिक्र बड़ी नफरत और हकारत से किया था। मुनीबा शाह ने एक नज़र एबक फलक शाह को देखते हुए सोचा, जो आशिक को कारपेट पर गिरे चलगोजे चुन चुन कर दे रहा था और वो मुंह में डालती जा रही थी। एबक हमदान मुस्तफ़ा से पूछने लगा, तो फिर आज रात प्रोफेसर साहब के यहाँ चल रहे हो? आज रात? हमदान मुस्तफ़ा ने लम्हा भर सोचा और फिर पूछा, तो क्या आज रात तुम यहाँ अर्रियान में रुकोगे? हाँ, अगर तुम्हारा रात का प्रोग्राम हो जाने का तो रुक जाता हूँ, वरना चलूंगा। वो हमदान मुस्तफ़ा से हम कलाम था, जबकि अरीफ फातिमा ने कई बार नज़र उठाकर उसे देखा था। शायद आज रात मैं ना जा सकूंगा, बल्कि यकीनन नहीं। हमदान मुस्तफ़ा को अचानक याद आया कि आज रात तो राबील एहसान की सालगिरह की खुशी में सब ने बाहर डिनर करना था, और ये अर्रियान की पुरानी रवायत थी कि सबके यौम पैदाइश पर बाबा जान की तरफ से एक ज़बरदस्त सा डिनर होता था। लेकिन कुछ अरसा से इस रवायत में इतनी तब्दीली आई थी कि अब ये खाना बाहर खाया जाता था। तुम भी चलो ना एबक, मुनीबा शाह को इखलाक निभाने आते थे। वो मुस्कुराया और मुड़कर मुनीबा शाह की तरफ जताती नज़रों से देखा, जैसे कह रहा हो, क्या तुम राबील एहसान को नहीं जानती? और मुनीबा उसकी नज़रों का मफहूम समझकर यकदम बोली, ये डिनर तो बाबा जान की तरफ से है, और अर्रियान में जब भी किसी का बर्थडे हो तो बाबा जान ही डिनर देते हैं। उसे अर्रियान में आते दिन ही कितने हुए थे, सो मुनीबा ने उसे बताना ज़रूरी समझा। वो यहाँ की बहुत सी बातों से लाइल्म था और अमूमन मुनीबा ही उसे इत्तलात फराहम किया करती थी। ओह हाँ, बाबा जान की तबीयत अब कैसी है? उसे याद आया कि पिछली बार जब वो आया था तो बाबा जान की तबीयत ख़राब थी। अब तो ठीक हैं, जवाब उमर ने दिया। पापा के साथ किसी के यहाँ ताज़ियत के लिए गए हैं। ओके, तो फिर मैं चलता हूँ। वो इस घर में सिर्फ उन्हीं की खातिर तो आता था, सिर्फ उनसे मिलने, उन्हें देखने की ये उसकी माँ की ख्वाहिश थी। वो जब भी लाहौर आता, अम्मा अपनी आंखें जैसे उनके हमरा कर देती थी और वो उनकी आंखों से बाबा जान को देखता था। और जब वापस बहावलपुर जाता तो उनकी नज़रें बार बार उसके चेहरे का तवाफ करती थी। शायद उन्हें तसल्ली होती थी कि उन्होंने नहीं तो उनके बेटे ने तो उन्हें देखा है। पहली बार वो हमदान मुस्तफ़ा के साथ आया था। इस घर में हमदान मुस्तफ़ा ही वो वाहिद शख्स था जो कभी कभार बहावलपुर उनसे मिलने आता था, और 25 साल की उम्र तक उसने सिवाय हमदान मुस्तफ़ा के अपने किसी ननिहाली रिश्तेदार को नहीं देखा था। वो जानता था कि अर्रियान में रहने वाले सब अफराद की राय उसके मुतल्लिक मुख्तलिफ है। कुछ उसे पसंद करते हैं और कुछ नापसंद, लेकिन अपनी नापसंदीदगी का इजहार राबील एहसान के सिवा किसी ने नहीं किया था। उसे राबील एहसान की इस वाज़े नापसंदीदगी की वजह कभी समझ में नहीं आई थी, और उसने जानने की कोशिश भी नहीं की थी कि उसके पास करने को और बहुत काम थे। फिर कब आओगे? हमदान मुस्तफ़ा साथ ही खड़ा हो गया। पता नहीं, कुछ कह नहीं सकता। अगर वक्त मिला तो जाने से पहले बाबा जान से मिलने आऊँगा। एबक भाई, आप कितने दिन यहाँ ठहरेंगे? उमर एहसान उसे बहुत पसंद करता था, शायद 3-4 रोज़। तो फिर आप इधर ही क्यों नहीं रह जाते? नहीं यार, एबक ने उसके कंधे पर थपकी दी, मुझे कुछ काम है। तो क्या मैं आपसे मिलने आ सकता हूँ? क्यों नहीं यार, आप वहीं ठहरेंगे ना, कर्नल शेरदिल के घर? एबक ने इस बात में सर हिला दिया। ये आपके भी तो नाना अब्बा का घर है ना, फिर आपको इधर रहना अच्छा क्यों नहीं लगता? आशी मासूमियत से सर उठाए पूछ रही थी। जहाँ आप जैसी प्यारी सी गुड़िया रहती हो वहाँ रहना भला हमें अच्छा क्यों नहीं लगेगा? एबक ने झुककर उसके रुखसारों को 2 उंगलियों से छुआ। मैं प्यारी हूँ? उसकी नीली आंखें जगमगाने लगी। बिल्कुल, एबक ने तायद की। लेकिन जोया मामा तो कहती हैं कि मैं बदसूरत बला हूँ। उसकी नीली झीलें यकदम पानियों से भर गईं। झूठ बोलती हैं आपकी जोया मामा। एबक ने यकदम घुटनों के बल उसके सामने बैठते हुए उसके चेहरे को अपने दोनों हाथों में लेते हुए उसकी पेशानी चूमी। अरे आप तो अर्रियान की सारी लड़कियों से ज्यादा हसीन हो बेबी। सच? उसने ताइदी नजरों से पहले एबक और फिर सबकी तरफ देखा। सभी ने सर हिलाया था। भीगी आंखें फिर झिलमिलाने लगी थी, जैसे नीले पानियों में किसी ने दिए जला दिए हों।
वैसे मुझे खुद भी पता था कि मैं अर्रियान की सारी लड़कियों से ज्यादा खूबसूरत हूँ। 9 साला आशी ने इतराते हुए कहा तो ऐबक और हमदान बेसाख्ता हंस दिए और अरीफ फातिमा मबहूत सी होकर उसे देखने लगी। उसने इस तरह खुलकर हंसते हुए ऐबक को पहली बार देखा था। ऐसी बेसाख्ता हंसी उसके चेहरे पर कितनी सजती थी। मगर अर्रियान में क़याम के इन 6 महीनों में सिर्फ 4 बार ही तो उसने उसे देखा था। हाँ, एक मुबहम सी मुस्कुराहट जरूर उसके लबों पर आ जाती थी और वो हर बार इस मुस्कुराहट के मानी ही तलाश करती रह जाती थी। ऐबक खड़ा हो गया। वैसे ऐबक भाई से पहले तुम्हें ये बात किसने बताई थी आशी? उमर ने सरगोशी की। नाना अब्बू ने, वो इतराई। और नाना अब्बू कभी झूठ नहीं बोलते। हाँ, लेकिन राबिया आपी के सामने ये बात कभी ना कहना, क्योंकि वो खुद को अर्रियान की सारी लड़कियों से ज्यादा हसीन समझती हैं। उमर की आंखों में शरारत थी। ऐबक लबों पर मुबहम सी मुस्कुराहट लिए मुड़ा तो उसकी नजरें अरीब फातिमा की नजरों से टकराईं। अरीब ने घबराकर निगाहें झुका लीं। ऐबक बेध्यानी में चंद लम्हे उसे देखता रहा। उसके रुखसारों पर सुर्खी बिखर गई और पेशानी पर पसीने के चंद नन्हे नन्हे कतरे नमूदार हो गए थे। वो निगाहें झुकाए अपने हाथों को देख रही थी और उसकी बेहद लंबी पलकें हौले हौले लर्ज रही थीं। ऐबक की मुस्कुराहट गहरी हो गई। उसने अपनी नजरें उसके चेहरे से हटा ली। लाउंज से बाहर निकलते हुए उसने सोचा, ये लड़की अर्रियान की उन सारी लड़कियों के दरमियान यूं लगती है जैसे जंगल में भटकी हुई कोई सहमी सहमी सी हिरनी हो। उसकी गजाल आंखों में ऐसा ही सहम है। गजाल, उसने ज़ेरे लब कहा। नहीं हुरैन, नहीं। उसकी आंखें तो बिल्कुल। उसने हौले से सर झटका और अर्रियान से बाहर निकल गया। तुम में से किसी को तौफीक नहीं हुई कि उसे रोक लेते? वो कोई गैर तो नहीं, हमारी फुफ्फो का बेटा है, बाबा जान का नवासा है और ये डिनर बाबा जान की तरफ से है। उसके लाउंज से निकलते ही सब कुछ ना कुछ बोलने लगे थे और उसके पीछे जाता हमदान दरवाजे में ही रुक गया था। मुनीबा की आवाज पर सभी खामोश हो गए थे। वो लॉ कर रही थी और उसे नाइंसाफी के खिलाफ और हकूक की हिमायत में बोलने का बेहद शौक था। सिवाय होमी के किसी ने उसे डिनर के मुतालिक बताया तक नहीं। उसके लहजे से तासुब झलकने लगा था। स्कूल से लेकर अब तक मुख्तलिफ मुकाबलों में तकरीरें और मुबाहिसे कर करके उसे अल्फाज के उतार चढ़ाव और लहजे पर दस्तरस हासिल थी। तुम्हारा क्या ख्याल है? हमारे कहने से वो रुक जाता। ये हफ्सा मुस्तफ़ा थी जो हर तरफ से बेनियाज ड्राई फ्रूट की ट्रे गोद में रखे बहुत इन्हमाक से काजू खा रही थी। गुड़िया जी, आप क्यों अपने काम में खलल पैदा कर रही हैं? अपना काम जारी रखें। जुबैर भी पहली बार बोला था। वैसे जिस रफ्तार से आप ड्राई फ्रूट खा रही हैं, इससे अंदाज़ा होता है कि आने वाले दिनों में बिजली, पानी और कई दूसरी चीज़ों की तरह ड्राई फ्रूट भी नापैद हो जाएगा। नापैद हो जाएगा नहीं, बल्कि नापैद हो चुका है गरीबों के लिए। आदिल उस्मान ने उमर एहसान के कान में सरगोशी की थी, जिसे किसी ने नहीं सुना। हिफ्सा ने मुट्ठी भर काजू उठाकर ट्रे जुबैर एहसान की तरफ बढ़ाई। लो, तुम भी खा लो। दूर बैठे क्यों कुड़ रहे हो? मैं कुछ कह रही हूँ। मुनीबा को गुस्सा आ रहा था। किसी ने भी उसकी बात को संजीदगी से नहीं लिया था। क्या ऐबक फलक शाह को अर्रियान की तकरीबात में शामिल होने का हक नहीं है? मगर यह तकरीब अर्रियान में तो नहीं हो रही। हिफ्सा मुनमुनाई। मगर यह तकरीब अर्रियान की ही है। अर्रियान की शहजादी रबील एहसान की बर्थडे है आज। मुनीबा को ऐबक के जाने के बाद एहसास हुआ था कि उन्होंने बड़ी बदतहजीबी की, जबकि तहजीब तो अर्रियान का विरसा थी। अक्सर ऐबक के जाने के बाद ही किसी न किसी को एहसास होता था कि ऐबक के साथ अर्रियान में नाइंसाफ़ी हो जाती है। ये हमदान मुस्तफ़ा उसका यारेगार और ये उमर एहसान उसका फ़ैन, बकौल उसके चांद का चकोर। मुनीबा का मूड तकरीर का बन चुका था और वो सोफे की पुश्त पर हाथ रखे खड़ी थी। ये सरासर नाइंसाफ़ी है कि यहाँ अर्रियान में हम सब जो बाबा जान के पोते पोतियाँ हैं आज रात डिनर उड़ाएं, जहाँ सैकड़ों किस्म की डिशेज़ हों और उनका अकलौता नवासा कर्नल शेरदिल की इनेक्सी में बाजार से लाए नान छोले खा रहा हो। बाबा जान का ये अकलौता नवासा हम जैसे हजारों को इससे शानदार डिनर खिला सकता है। मुनीबा बीबी। उमर एहसान को उसकी बात बिल्कुल पसंद नहीं आई थी कि उसकी पसंदीदा हस्ती के मुतल्लिक किसी को खुसूसन अरीफ फातिमा को ये गुमान गुजरे कि वो कोई गरीब शख्स है। सिवाय अरीफ फातिमा के सभी जानते थे कि ऐबक फलक शाह कोई गया गुजरा बंदा नहीं है। बहरहाल ये नाइंसाफ़ी है। मुनीबा ने दाएं हाथ का मुक्का बनाकर सोफे की पुश्त पर एहतियात से मारा और दरवाजे के पास खड़े हमदान मुस्तफ़ा को याद आया कि वो तो ऐबक को घेरता खुदा हाफिज कहने जा रहा था। वो तेजी से मुड़ा और अंदर आती मरीना उस्मान से जोर से टकराया। मरीना ने बमुश्किल नाक से फिसलती ऐनक को संभालते हुए हैरत से उसे देखा। ये हमदान मुस्तफ़ा को क्या हो गया है? उसने ऊंची आवाज में सोचा और अपनी नाक सहलाते हुए बारी बारी सबकी तरफ देखा, लेकिन शायद किसी को भी मालूम नहीं था
کہ ہمدان مصطفیٰ اچانک باہر کی طرف کیوں بھاگا ہے۔ سبھی اندازے لگا رہے تھے اور گیٹ سے باہر کھڑا ہمدان دور دور تک سنسان سڑک کو مایوسی سے دیکھ رہا تھا۔ پھر تعصب سے سر ہلاتے ہوئے وہ واپس اندر کی طرف مڑا۔ اکثر ہی ایسا ہوتا تھا کہ کوئی نہ کوئی اسے باتوں میں الجھا لیتا تھا اور وہ جو ایبک فلک شاہ کو خاص مہمانوں کی سی اہمیت دیتے ہوئے گیٹ تک چھوڑنے کی چاہ ہوتی تھی وہ یوں ہی رہ جاتی تھی۔ وہ سر جھکائے واپس لاؤنج میں آیا تو مرینا ابھی تک کھڑی اپنی ناک سہلا رہی تھی۔ حفصہ منیبہ کے کان میں گھسی کچھ کہہ رہی تھی اور عمر احسان اب چلغوزے چھیل چھیل کر عاشی کو دے رہا تھا۔ اسے بچپن ہی سے سب کی خدمتیں کرنے کا شوق تھا، پتہ نہیں یہ کس پہ پڑا ہے۔ ہمدان نے سوچا اور تھکا تھکا سا صوفے پر بیٹھ گیا۔ کیا ایبک شاہ تمہاری کوئی قیمتی چیز لے کر بھاگ گیا تھا؟ زبیر احسان نے آج تک کبھی ڈھنگ کی بات نہیں کی تھی۔ بکو مت۔ پتہ نہیں کیوں ہمدان کا موڈ خراب ہو گیا تھا۔ شاید اسے شدت سے احساس ہو رہا تھا کہ اس نے ایبک کو نہ روک کر اچھا نہیں کیا، اور یہ منیبہ صحیح ہی تو کہتی ہے کہ مجھے اسے ڈنر تک رکنے کے لیے اصرار کرنا چاہیے تھا۔ کیا ایبک آیا تھا؟ مرینا کی آواز خاصی اونچی تھی۔ اور تم لوگوں نے مجھے بتایا تک نہیں۔ اور تم حفصہ، تمہیں تو پتا تھا نا کہ میں پچھلے 3 ماہ سے کتنی شدت سے اس کا انتظار کر رہی تھی۔ وہ حفصہ کے پاس ہی دھپ کر کے کارپٹ پر بیٹھ گئی۔ میں آیا تو تھا تمہارے خواب میں تمہیں بتانے، لیکن تم، زبیر نے احسان جتایا، تم سارے اچھے کام خواب میں ہی کرتے ہو، کبھی جیتے جاگتے بھی کر لیا کرو۔ عمر نے چڑھایا۔ مجھے کتنا ضروری کام تھا ایبک سے، مرینا کا دکھ کم نہیں ہو رہا تھا۔ مثلاً کیا کام؟ زبیر نے بھویں اچکائیں۔ وہ میری فرینڈز نے ملنا تھا اس سے، اور میں ہیں کیا کئی میں لڑکوں کا کال پڑ گیا ہے؟ زبیر اچھلا۔ بکو مت، ایک سے ایک لڑکا ہے وہاں، لیکن جب میں نے ایبک کا بتایا کہ وہ میرا کزن ہے تو ہائے تمہیں کیا پتا، وہ سب میرے پیچھے ہی پڑ گئیں کہ ہمیں ایبک سے ملواؤ، اور وہ میرب تو ہر روز دعا مانگتی ہے کہ اللہ کرے ایبک جلد آئے اور وہ اسے آٹوگراف لے سکے۔ مرینا کو بہت تیز تیز بولنے کی عادت تھی۔ پتہ نہیں یہ ایبک فلک شاہ کیا ہے جو عمر احسان اس کی تعریفیں کرتا تھکتا نہیں۔ ہمدان اس کے لاہور آنے کا سن کر بے چین ہو کر اسے ملنے بھاگتا ہے، اور اب مرینا اور اس کی فرینڈز۔ عریف فاطمہ نے سوچا، اسے یہاں اریان میں آئے صرف 6 ماہ ہوئے تھے، اور ان 6 ماہ میں صرف اسے اتنا ہی معلوم ہو سکا تھا کہ ایبک امارا پھپھو کا بیٹا ہے جو بہاولپور میں رہتی ہیں۔ برسوں پہلے بابا جان کسی بات پر فلک شاہ سے ناراض ہو گئے تھے، اور فلک شاہ نے قسم کھائی تھی کہ وہ اور ان کی بیوی کبھی اریان میں نہیں آئیں گے، اور یوں امارا پھپھو پھر کبھی اریان نہیں آئی تھی۔ اور اب اتنے برسوں بعد، کوئی سال بھر پہلے، ہمدان مصطفیٰ ایبک کو اپنے ساتھ اریان لایا تھا۔ اپنی ذاتی حیثیت میں وہ کیا تھا؟ کوئی شاعر، صحافی، ادیب وہ نہیں جانتی تھی۔ وہ ٹی وی نہیں دیکھتی تھی کیونکہ ابا ٹی وی کے خلاف تھے۔ اخبار وغیرہ پڑھنے سے اسے کوئی دلچسپی نہ تھی، اور یہاں اریان میں آ کر بھی اس نے ٹی وی کبھی نہیں دیکھا تھا۔ حالانکہ یہاں سب کی محفل ٹی وی لاؤنج میں ہی لگتی تھی یا پھر لیونگ روم میں۔ اس وقت بھی وہ سب ٹی وی لاؤنج میں تھے، اگرچہ ٹی وی آن نہیں تھا۔ عموماً جب سب ٹی وی دیکھ رہے ہوتے تو وہ اٹھ جاتی تھی۔ اگر فلک مراد شاہ نے کوئی قسم کھائی تھی تو کیا اس کا کفارہ نہیں ہو سکتا تھا؟ اس نے سر جھٹک کر سب کی طرف دیکھا تو عمر بہت سنجیدگی سے پوچھ رہا تھا، ہمدان، کیا ایسا کوئی طریقہ نہیں ہو سکتا کہ ایبک سلطان اپنا نام بدل کر کچھ اور رکھ لے؟ مگر کیوں؟ ہمدان مصطفیٰ ابھی تک اس تعصف میں بیٹھا تھا کہ وہ آج بھی ایبک کو خاص مہمانوں والا پروٹوکول نہیں دے سکا۔ بس میرا جی چاہتا ہے کہ ایبک نام صرف ایک ہی ہستی کا ہو، اور وہ صرف ایبک فلک شاہ ہو۔ عمر، تم کب بڑے ہو گے آخر؟ حفصہ نے تعصب سے اسے دیکھا۔ عمر احسان اگر بڑا ہو بھی جاتا تب بھی ایبک شاہ کے ساتھ اس کی عقیدت کم نہیں ہونا تھی، اور یہ بات حفصہ خود بھی اچھی طرح جانتی تھی۔ کچھ اتنا ہی دیوانہ تھا وہ ایبک کا۔ اور تم لوگوں نے چائے پی لی؟ تعصب سے سر ہلاتے ہلاتے اچانک ہی مرینا کو خیال آیا تھا۔ وہ چائے کی بے حد رسیا تھی، اور بقول منیبہ کے اس کے جسم میں خون کی جگہ چائے ہی دوڑ رہی تھی۔ چائے، او ہاں چائے۔ منیبہ شاہ صوفے کے پیچھے سے ہٹ کر صوفے پر گرنے کے سے انداز میں بیٹھ گئی۔ کس قدر احمق ہو تم سب! یعنی ایبک پورے 40 منٹ یہاں کھڑا رہا اور تم میں سے کسی نے اسے چائے کے لیے بھی نہیں پوچھا۔ حد ہوگی بد اخلاقی کی۔ یہ فریضہ تم بھی تو انجام دے سکتی تھی۔ حفصہ جانتی تھی کہ منیبہ صرف اسے ہی سنا رہی ہے، کیونکہ اریان میں اگر کسی کو کچن سے دلچسپی تھی تو وہ صرف حفصہ ہی تھی۔ دراصل میں تو اتنی محو ہو گئی تھی اس کی سٹوری میں کہ مجھے خیال ہی نہیں رہا تھا۔ منیبہ نے سر کھجایا۔ سٹوری؟ کیا ایبک نے کوئی سٹوری سنائی تھی؟ مرینا نے بے حد اشتیاق سے باری باری سب کو دیکھا اور ناک سے پھسلتی اینک کو سنبھالا۔ فار گاڈ سیک، اب تم سٹوری سنانے نہ بیٹھ جانا۔ زبیر نے ہاتھ جوڑے۔ 5 بج رہے ہیں حفصہ رانی، تم چائے پلواؤ اور پھر سب تیاری شروع کرو۔ کیسی تیاری؟ مرینا پھر چونکی۔
तुम्हें तो इस मेडिकल की तालीम ने बिल्कुल ही बोंगा कर दिया है रीना। आज राबी का बर्थडे है। पता नहीं क्यों हिफ्सा ने चिढ़कर कहा था, लेकिन हमें तो 8 बजे जाना है ना। बाबा जान ने कहा था 8 बजे से 1 मिनट लेट ना हो तो चाय पीते 6 बज जाएंगे, और तुम लोग 6 बजे से तैयारी शुरू करोगी तब कहीं 8 बजे तक तैयार होने का चांस है। जुबैर ने ट्रे में पड़ा आखिरी काजू मुंह में डाला। अब इतनी भी गलत बयानी ना करो। हिफ्सा ने शाकी नजरों से उसे देखा। चलो यार, अब चाय तो पिलवाओ। मरीना ने आहिस्तगी से सर दबाया। पढ़ पढ़ के ऐनक तो लग चुकी है, अब ये सर का दर्द भी पाल लिया है तुमने। आखिर क्या जरूरत थी मेडिकल में जाने की? हाँ, जरूरत तो नहीं थी बस। मरीना ने किसी कदर हैरत से हिफ्सा को देखा। किसी दौर में तुम्हें भी जुनून था डॉक्टर बनने का। ये अलग बात कि तुम एंट्री टेस्ट क्लियर ना कर सकी। हिफ्सा नजरें चुराकर बाहर निकल गई। ये दुख हमेशा के लिए उसके दिल में सख्त हो गया था कि इतनी मेहनत के बावजूद वो मेडिकल में ना जा सकी थी, और मरीना, जिसने महज उसका साथ निभाने के लिए एफएससी में बायो ली थी, अब केई की स्टूडेंट थी। शायद इसे ही किस्मत कहते हैं। मुनीबा ने उसे नजरें झुकाते हुए देखा था तो उठकर कारपेट पर पड़ी प्लेटें और ड्राई फ्रूट ट्रे उठाने लगी, और उमर एहसान ने कारपेट पर पड़ा रिमोट उठा लिया। फिर सभी टीवी की तरफ मुतवज्जो हो गए। रात बारिश टूट कर बरसी थी और यह मौसम सरमा की पहली बारिश थी, वरना लगता था जैसे नवंबर की तरह दिसंबर भी यूं ही सूखा सूखा गुजर जाएगा। लेकिन दिसंबर के इस आखिरी हफ्ते में ये बारिश फलक शाह को खुश कर गई। वो बहुत देर से अपनी व्हीलचेयर पर बैठे खिड़की से बाहर देख रहे थे। उनके बेडरूम की इस खिड़की से बाहर लॉन का मंजर साफ नजर आ रहा था। सुबह से ही वक्फे वक्फे से हल्की हल्की फुहार बरसने लगती थी। फूल पौधे दरख्त सब धुलकर निखर गए थे, वरना हर तरफ धूल उड़ रही थी। लॉन में माली के दोनों बच्चे एक दूसरे के पीछे भाग रहे थे। वो कुछ देर यूं ही बेध्यानी से उन्हें देखते रहे। फिर यकायक एक ख्याल हसरत की तरह उनके दिल में पैदा हुआ कि वो भी इन बच्चों की तरह लॉन में दौड़ते भागते फिरें और आसमान से बरसती इन बूंदों को अपनी हथेलियों की औक में इकट्ठा करें, बिल्कुल ऐसे ही जैसे। फिर एक भूला बिसरा मंजर उनकी आंखों के आईने में आ ठहरा। वो बारिश में यूं ही इन बच्चों की तरह लॉन में भागते और भीगकर खुश होते थे। मॉडल टाउन के इस वसी और इस घर का वो बड़ा सा लॉन, जिसे बड़े बड़े दरख्तों ने घेर रखा था। आम, लीची, जामन, अनार, अमरूद और सफेदे के दरख्त। पता नहीं अब भी वहाँ ये सब दरख्त हैं या राहत बाबी ने कटवा दिए हैं। वो कितना चिढ़ती थी। इन फलदार दरख्तों पर सुबह सुबह ही परिंदे जमा होकर कितना शोर करते हैं, और फलों से लॉन में कितनी गंदगी हो जाती है। जब देखो कच्चे पके फल नीचे गिरे होते हैं। बस मैं इस साल मुस्तफ़ा से कहकर ये सब दरख्त कटवा दूंगी। वो हर साल कहती थी और हर साल बाबा जान मना कर देते। नाना बच्चे, अल्लाह नाराज होगा। भला फलदार दरख्तों को भी कोई काटता है? मना है बच्चे इन दरख्तों को काटना। आपको इन दरख्तों का इतना ख्याल था बाबा जान, लेकिन हमारा जरा ख्याल नहीं किया आपने। कभी समझने की कोशिश ही नहीं की। कैसा दिल पत्थर कर लिया आपने। हम तो आपके कोई नहीं थे, लेकिन अम्मारा तो आपकी अपनी थी, आपकी लाडली थी। बहुत प्यार था आपको उससे। हमसे अगर गलती हो गई थी तो आप तो आ सकते थे ना हमारे पास। आप ही हमें माफ कर देते। हमारे लिए ना सही, अम्मों के लिए ही। हमारे लिए अर्रियान के दरवाजे बंद हो गए थे। ये जुल्म हमने खुद अपने आप पर किया था, लेकिन फलक मुराद शाह के मुराद पैलेस के दरवाजे तो हमेशा आपके लिए खुले रहे कि शायद आप कभी अपनी अम्मों से मिलने आए। अम्मों की आंखें तो हमेशा दरवाजे पर ही लगी रहीं, हर अहम मौके पर। लेकिन बाबा जान, आप इतने जालिम भी हो सकते हैं। उनके लबों से बेख्तियार एक सिसकी निकल गई। उन्होंने पूरी शिद्दत से निचले होंठ को दांतों तले दबा डाला। पता नहीं क्यों उन्हें लगा था अगर उन्होंने खुद को ना संभाला तो ये सिसकी चीखों में ढल जाएगी। होंठ को दांतों तले दबाए उन्होंने फिर एक नजर बाहर लॉन पर एक दूसरे के पीछे भागते बच्चों को देखा। हल्की फुहार अब मोटी बूंदों में ढल गई थी, लेकिन बच्चे उससे बेपरवाह लॉन में एक दूसरे के पीछे यूं ही भाग रहे थे। इस सर्दी में भीगने से बच्चे बीमार ना हो जाएं। पता नहीं ये माली कहाँ गायब है, इन्हें मना भी नहीं करता। उन्होंने तेजी से हैंडल घुमाकर अपनी कुर्सी का रुख बदला तो उनकी नजरें अंदर आती अमारा से टकराईं, जो हाथों में गरम गरम भाप उड़ाती चाय का कप लिए आ रही थी। अमारा से होती हुई उनकी नजरें बेख्तियार सामने दीवार पर लगी घड़ी की तरफ उठी। 10 बज रहे थे। अमारा कभी नहीं भूलती थी कि वो 10 बजे एक कप चाय का जरूर पीते हैं। खुद उन्हें भी आज वक्त गुजरने का एहसास नहीं हुआ था। नाश्ते के बाद से वो यूं ही खिड़की से बाहर देख रहे थे। अमारा ने चाय का कप टेबल पर रखा। वो आसानी से हाथ बढ़ाकर कप उठा सकते थे। अमारा कप रखकर बिना कुछ कहे वापसी के लिए मुड़ गई। पता नहीं क्यों उन्हें लगा कि अमारा की आंखें सुर्ख हो रही हैं और पलकें भीगी भीगी सी हैं। तो क्या अमारा को भी इस बरसती बारिश में अर्रियान की याद आ रही है?
ایک گہرا درد ان کے دل کو چیرتا چلا گیا۔ کیا اریان کو یاد کرنے کے لیے امارا کا دل کسی موسم کا محتاج ہے؟ وہ اریان کو کبھی بھول سکتی ہیں جہاں انہوں نے آنکھ کھولی تھی، جہاں ان کا بچپن گزرا، لڑکپن آیا، جوانی آئی، جہاں کتنے خوبصورت دن ہنستے ماہوں سال انہوں نے اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ گزار دیے، جہاں سے رخصت ہو کر وہ مراد پیلس آئی تھیں۔ امو، وہ بے اختیار انہیں پکار بیٹھے تھے۔ وہ مڑ کر دیکھنے لگیں۔ اپنے لیے چائے نہیں لائیں؟ آپ کو پتا ہے نا میں اس وقت چائے نہیں پیتی، گھبراہٹ ہونے لگتی ہے۔ لیکن اس موسم میں ذرا سا ساتھ دے دو، یا اس معذور کی رفاقت نے تمہیں اکتا دیا ہے؟ فلک، امارا تڑپ کر آگے بڑھی۔ کیا آپ کو ایسی بات کرنا چاہیے؟ کیا میں نے کبھی کوئی کوتاہی کی؟ کیا میری محبت میں کبھی کوئی کمی محسوس کی آپ نے؟ وہ بے اختیار شکوا کر بیٹھی۔ ان کی خوبصورت آنکھیں نم ہو گئیں۔ سوری امو، فلک شاہ شرمندہ ہو گئے۔ میں یہ نہیں کہنا چاہتا تھا، کم از کم میرا یہ مطلب نہیں تھا۔ میں تو دراصل اس خوبصورت موسم میں تھوڑی دیر کے لیے تمہاری رفاقت کا خواہاں تھا۔ پتہ نہیں کیا کیا یاد آ رہا ہے۔ امارا ان کی ویل چیئر کے پاس ہی بیڈ کے کنارے پر ٹک گئیں۔ امو، ناراض ہو گئی ہو؟ فلک شاہ انہیں ہی دیکھ رہے تھے۔ نہیں، امارا نے نفی میں سر ہلاتے ہوئے ذرا سا جھک کر چائے کا کپ اٹھا کر ان کی طرف بڑھایا۔ انہوں نے شکریہ کہہ کر کپ امارا کے ہاتھ سے لے لیا۔ امو، مجھے معاف کر دو پلیز، میری جلد بازی، میرے غصے کی وجہ سے اریان تمہارے لیے شجر ممنوعہ ہو گیا، سارے اپنے بچھڑ گئے۔ آپ بار بار کیوں مجھے شرمندہ کرتے ہیں؟ اتنی عمر گزر گئی، بچے جوان ہو گئے، کبھی میں نے آپ سے گلہ کیا؟ کبھی کہا کچھ؟ تو کہو نا۔ انہوں نے کپ ٹیبل پر رکھ دیا۔ گلہ کرو، لڑو جھگڑو، برا بھلا کہو، مجرم ہوں میں تمہارا، تمہیں تمہارے اپنوں سے جدا کرنے کا مجرم۔ مجھے کبھی آپ سے گلہ ہوا ہی نہیں فلک۔ امارا کا لہجہ دھیما تھا اور نگاہیں جھکی ہوئی تھیں۔ آپ کو بابا جان کی بات پر غصہ آ گیا تھا، آپ نے دانستہ تو ایسا نہیں کیا تھا نا؟ اور غصہ تو یوں بھی انسان کا دماغ خراب کر دیتا ہے۔ امارا نے ویل چیئر کے ہتھے پر رکھے ان کے ہاتھ پر اپنا ہاتھ رکھا۔ انہوں نے ایک گہری سانس لی۔ دادا جان ہمیشہ مجھے کہتے تھے فلک شاہ، اپنے غصے پر کنٹرول کر، سدھ بدھ کھو بیٹھتا ہے تو اپنی، کہیں غصے میں اپنا ہی کوئی نقصان نہ کر بیٹھے۔ اور میں نے کتنا بڑا نقصان کر دیا امارا، تمہارا، اپنا، بچوں کا۔ میں تو مجرم ہوں تم سب کا، تم مجھے دل سے معاف کر دو امو۔ وہ دونوں ہاتھ جوڑے معافی مانگ رہے تھے اور امارا کا دل جیسے پانی ہو کر آنکھوں سے بہہ نکلا تھا۔ انہوں نے بے اختیار ان کے جڑے ہاتھوں کو اپنے دونوں ہاتھوں میں بھینچ لیا اور اب ان کے ہاتھ اپنے ہاتھوں میں دبائے روئے چلے جا رہی تھیں۔ آج بہت دنوں بعد فلک شاہ پر قنوطیت اور دل گرفتی کا دورہ پڑا تھا، اور ایسے وقت میں صرف ایبک ہی تھا جو انہیں اس ڈپریشن سے باہر لاتا تھا۔ اور ایبک پتہ نہیں کب واپس آئے گا، تب تک فلک شاہ یوں ہی بے چین رہیں گے۔ امارا نے تعصب سے سوچا اور فلک شاہ کے ہاتھوں پر اپنی گرفت اور سخت کر دی۔ آپ نے غصے میں بہت غلط بات کر دی تھی، اور یہ آپ کا فیل تھا، آپ کی غلطی تھی۔ ہم اریان نہیں جا سکتے، لیکن بابا جان کو کس چیز نے یہاں آنے سے روکے رکھا؟ فلک، کیا والدین اور بچوں کے درمیان بھی انا ہوتی ہے؟ اور وہ سب جو میرے ماں جائے تھے، جن کے ساتھ میں نے اپنا بچپن، اپنا لڑکپن گزارا تھا، ان سب نے بھی مجھے یوں جھٹک کر پھینک دیا جیسے میں کوئی اچھوت تھی، جیسے… امارا کی ہچکی بند گئی۔ 25 سالوں میں پہلی بار امارا نے اپنوں کی بے حسی کا گلہ کیا تھا۔ زارا اور اماں جان کے بعد تو میں جیسے اریان کے باسیوں کے لیے ایک بھولا بسرا خواب بن گئی ہوں۔ کیوں کیا انہوں نے میرے ساتھ ایسا؟ کیوں مومی، کیوں؟ وہ ان کے ہاتھ چھوڑ کر سوالیہ نظروں سے انہیں دیکھ رہی تھی۔ فلک شاہ نے بے اختیار اپنا بازو پھیلا کر امارا کا سر اپنے ساتھ لگا لیا۔ آج بڑے عرصے بعد انہوں نے انہیں مومی کہہ کر بلایا تھا۔ ان کے کندھے پر سر رکھے امارا پھر سسکی تھی۔ کیوں مجھے الگ کر دیا انہوں نے؟ اور اس کیوں کا جواب تو ان کے پاس بھی نہیں تھا۔ 9 سال پہلے زارا کی موت کے بعد تو جیسے اریان کی طرف کھلنے والا ہر دروازہ بند ہو گیا تھا۔ زارا ان کے لیے وہ روزن تھی جس کے طفیل وہ اریان کے ہر دکھ سکھ کو جان لیتے تھے۔ مراد پیلس میں رہ کر بھی وہ اریان کے ہر دکھ پر دکھی ہوتے اور ہر سکھ پر خوش ہوتے۔ یہ زندگی اتنی ظالم کیوں ہوتی ہے مومی؟ یہ ہم جیسے کمزور انسانوں سے ایسے امتحان کیوں لیتی ہے؟ امارا نے سر اٹھا کر انہیں دیکھا اور پھر سیدھی ہو کر بیٹھ گئیں۔ فلک مراد شاہ بے حد مضطرب اور بے چین ہو گئے تھے۔ اب کہ ایبک لاہور سے آئے تو میں اسے کہوں گا کہ وہ عثمان بھائی، مرتضیٰ بھائی، مصطفیٰ بھائی سب کو یہاں لے کر آئے۔ میں خود انہیں فون کروں گا، منت کر لوں گا، ہاتھ جوڑ کر بابا جان سے معافی مانگ لوں گا۔ نہیں، ہرگز نہیں۔ اگر انہیں خود مجھ سے ملنے کی چاہ نہیں، میرا خیال نہیں، تو پھر میں کیوں؟ نہیں پلیز، آپ ایبک سے کچھ نہیں کہیں گے۔ ابھی تو تم کہہ رہی تھی کہ والدین اور بچوں کے درمیان کیسی انا، تو تم ہی اس جھوٹی انا کا بت توڑ دو امو، اپنے اوپر ظلم مت کرو۔
इतने सालों से तुम खुद को अपनों से जुदाई की सजा दे रही हो, लेकिन अब मेरी तरफ से इजाज़त है तुम मुझे छोड़कर। आप जानते हैं ना फलक, मैं आपको नहीं छोड़ सकती। अगर मुझे छोड़ना होता तो उस वक्त छोड़ देती। अब तो आपको मेरी और मुझे आपकी पहले से ज़्यादा ज़रूरत है। फिर आप ऐसी बातें क्यों करते हैं? आंसू फिर उनकी आंखों में मचलने लगे और फलक शाह चुपचाप अम्मारा को देखे चले गए। गलती तो सारी उनकी थी और इस गलती का खमियाजा अम्मारा भुगत रही थी। पिछले 25 साल से कोई मर जाए तो सब्र आ जाता है, लेकिन ये जीते जी जुदाइयों के अजाब, उन्होंने पल पल अमारा को मरते देखा था। अगर अमारा उनकी गलती की वजह से अर्यान नहीं जा सकती थी, तो फिर वो कौन सी मसलहतें थीं जिन्होंने मुस्तफ़ा, मुर्तज़ा, उस्मान, एहसान और बाबा जान को 25 सालों से यहाँ आने से रोके रखा था। अरे चाय ठंडी हो गई है, मैं और बनाकर लाती हूँ। अम्मारा ने दाएं हाथ की पुश्त से रुखसार साफ किए और कप लेने को उनकी तरफ हाथ बढ़ाया। नहीं बस ठीक है। फलक शाह ने ठंडी चाय का कप उठाकर होंठों से लगा लिया और ये उनका हद से ज्यादा बढ़ा हुआ डिप्रेशन था कि उन्होंने ठंडी चाय चंद घूंटों में पी ली, वरना आम हालत में वो ठंडी चाय कभी नहीं पीते थे। अम्मारा चुपचाप उन्हें देखे गईं। वो बेचैनी से अपनी उंगलियां मरोड़ रहे थे। चाहे तुम कुछ भी कहो अम्मारा, लेकिन मैं इसके लिए खुद को कभी मुआफ नहीं कर सकता कि मैं तुम्हारे प्यारों की दूरी का सबब बना हूँ। हमारे दरमियान बहुत पहले ये बात तय हो गई थी कि हम इस मौजू पर कभी बात नहीं करेंगे, फिर आप क्यों खुद को अजियत देते हैं? अमारा ने अफसुर्दगी से उन्हें देखा। फलक शाह की नज़रें उनके चेहरे का तवाफ करके अब व्हील चेयर के हत्थे पर जमी थी। वो अमारा को ये ना बता सके कि जब से एबक ने अर्यान में जाना शुरू किया था और जिस बेचैनी से अमारा वहाँ के एक एक फ़र्द के बारे में 10-10 बार पूछती थी, वहाँ की एक एक चीज़ की तफसील जानने की ख्वाहां होती थी, ऐसे में तो उनका एहसास जुर्म बढ़ जाता था। कभी कभी कचोके लगाता ये एहसास उस वक्त नाकाबिले बर्दाश्त हो जाता था। उनका बस नहीं चलता था कि वो वक्त की तनाबे खींच लें, वक्त को वापस ले आएं, वहीं से जहाँ से ज़िंदगी ने पलटा खाया था, और सब कुछ पहले जैसा ही हो जाए। वो अर्यान की स्टडी में बाबा जान से लंबी लंबी बहसें करना, उस्मान और एहसान के साथ मॉल पर घूमना, शाम के वक्त लॉन में बैठकर चाय पीते हुए दुनिया जहान की बातें करना, अम्मा जान से लाड उठवाना, ज़ारा की ज़रा ज़रा सी फरमाइश पूरी करना, ये सब वो कैसे वापस लाते? उन्होंने अफसोस से हाथ मले और अमारा पर एक बेबस सी नज़र डाली जो चाय का खाली कप उठाकर खड़ी हो गई थी। मैं गर्म चाय लाती हूँ। नहीं रहने दो, जी नहीं चाह रहा। उन्होंने आंखें मूंद कर सर कुर्सी की पुश्त से टिका दिया और फिर सिनेमा की स्क्रीन की तरह कई मंजर आंखों के सामने आते चले गए। वो दादा जान की उंगली पकड़े अर्यान के स्याह गेट पर खड़े हैरत और खौफ से इस खौफनाक कुत्ते को देख रहे थे जो गेट के दाएं तरफ बनी बाड़ के ऊपर से झांक रहा था। उसकी लंबी जुबान बाहर निकली हुई थी और उसकी सुर्ख सुर्ख आंखें जैसे उन्हें ही देख रही थी। गैर इरादी तौर पर उन्होंने दादा जान का हाथ मजबूती से थाम लिया था। ये गालबन अर्यान के साथ वाले घर के लॉन की बाड़ थी और बाड़ के उस तरफ वो खौफनाक कुत्ता था। वो सैयद अब्दुल रहमान का घर था जो उसके पापा के दोस्त थे और दादा जान से उनकी कोई दूर की रिश्तेदारी भी थी। दादा जान ने उन्हें बताया था कि उन्हें अब कुछ अरसा यहाँ रहना है। वो बहुत रोए थे। वो अपना घर छोड़कर यहाँ नहीं आना चाहते थे, लेकिन दादा जान ने उन्हें समझाया था कि सिर्फ चंद माह की बात है। इसके पापा का ऑपरेशन हो जाएगा तो फिर वो वापस ले जाएंगे। पापा ठीक तो हो जाएंगे ना? आप उन्हें साथ लेकर आएंगे पहले की तरह? वहाँ तो नहीं छोड़ आएंगे? नहीं मेरी जान, अल्लाह ने चाहा तो हम जल्द ही वापस आएंगे और आपके पापा मेरे साथ होंगे, बिल्कुल सेहतमंद। आप बस दुआ करना। लेकिन वहाँ घर में दादो भी तो अकेली होंगी ना? मैं उनके पास क्यों नहीं रह सकता? वो 7-8 साल के थे लेकिन बला के ज़हीन थे। ऐसे ऐसे सवाल करते कि दादा जान भी कभी कभी जिद हो जाते। कोई मसला है ना बेटा? आपकी दादो एक कमज़ोर औरत हैं, आप यहाँ ज़्यादा महफूज रहेंगे। मुझे और आपके पापा को वहाँ बहुत फिक्र रहेगी। आपकी और पापा परेशान हुए तो जल्दी सेहतमंद नहीं होंगे। अच्छा, पापा की खातिर वो मान गए थे, लेकिन वहाँ इस बड़े से स्याह गेट के पास खड़े खड़े उन्होंने फिर एक जवाब तराशा था। दादो तो मुझे याद करके रोती रहेंगी। आप ऐसा करें, मुझे वापस उनके पास ही ले जाएं। मैं उन्हें बिल्कुल तंग नहीं करूँगा। मुझे पता है मेरा बेटा बहुत अच्छा है, बहुत प्यारा। वो तो किसी को भी तंग नहीं करता। और आपके अंकल अब्दुल रहमान आपको दादो से मिलाने भी ले जाएंगे और आप उनसे फ़ोन पर बात भी करते रहना। इस वक्त वो 8 साल के भी नहीं हुए थे, लेकिन ये सब कुछ उन्हें इस तरह याद था जैसे अभी कल की बात हो और वो अर्यान के बाहर दादा जान की उंगली पकड़े खड़े हों और बाड़ के ऊपर से वो खौफनाक कुत्ता अपनी लंबी जुबान बाहर निकाले, अपनी सुर्ख सुर्ख आंखों से उन्हें घूर रहा हो। और फिर मंजर बदला।
وہ अर्रियान के टीवी लाउंज में सैयद अब्दुर्रहमान से मिल रहे थे, जिन्हें बाद में वो सबकी तरह बाबा जान कहने लगे थे। बाबा जान उन्हें इतने वालेहाना अंदाज में मिले थे जैसे बरसों से जानते हों। कब रवानगी है आपकी और सलजूक की? उसे अपने साथ लगाए लगाए उन्होंने दादा जान से पूछा था, और पता नहीं क्यों उन्हें लगा था जैसे उनकी आंखें यकबारगी नम हो गई थीं, और दादा जान ने हौले से उनका हाथ दबाया था। अब्दुर्रहमान बेटा, अपने दोस्त के लिए दुआ करना। और फिर लाउंज लोगों से भर गया था और बाबा जान उनका तारुफ करवा रहे थे। ये आपके भाई हैं और अब ये कुछ अरसा यहाँ रहेंगे। उन्होंने अपने सामने मौजूद चारों लड़कों से कहा था, हमेशा क्यों नहीं। ये भूरी आंखों वाला एहसान था जो इन चारों में छोटा और तकरीबन उनका हम उम्र था। उसने बहुत बेतकल्लुफी से उनका हाथ थाम लिया था। उनसे 2 साल बड़े उस्मान और उनसे बड़े मुर्तज़ा और उनसे बड़े मुस्तफ़ा थे, जो बड़े संजीदा और बुर्दबार लग रहे थे, और उनके हाथ में किताब भी थी। बाबा जान, मैं जाऊं, मेरा कल टेस्ट है अकेडमी में। वो यकदम ही इस दुबले पतले लंबे से लड़के से मरूब हो गए थे जो छुट्टियों में भी पढ़ता था। एहसान से छोटी अमारा थी, जो 2 छोटी छोटी पोनियां किए मुस्तफ़ा के साथ जुड़ी खड़ी थी। उसके एक हाथ में चॉकलेट और दूसरे में गुड़िया थी। माशाल्लाह, बहुत प्यारे बच्चे हैं। दादा जान ने सबको प्यार किया था, और जब वो अमारा को प्यार कर रहे थे तो उसने बताया था, हमारी एक और बहन भी है। अल्लाह मियाँ ने फरिश्तों के साथ हमारे लिए गिफ्ट भेजा है, और जब वो बड़ी होगी तो हमारे साथ खेलेगी। फरिश्ते उसे टोकरी में रखकर अम्मा जान को दे गए थे। बेवकूफ़, एहसान ने उसे टोका। अम्मा जान उसे हस्पताल से लाई हैं और उसका नाम ज़ारा है। आओ मैं तुम्हें दिखाऊं। वो अम्मा जान के कमरे में सो रही है। एहसान ने उसका हाथ पकड़ा। ज़ारा सिर्फ 15 दिन की थी, और अर्रियान में उन बच्चों अम्मा जान और बाबा जान के अलावा मरवा फूफो, अब्दुल्ला चचा और दादी अम्मा थी, जिन्हें सब बड़ी अम्मा कहते थे। अब्दुल्ला चचा की दुल्हन बीना चची, जिनकी सब बच्चों से बेहद दोस्ती थी, मगर खुद शादी के 7 साल के बाद अभी तक बेऔलाद थी। मरवा फूफो की 1-2 माह तक शादी होने वाली थी। इनायत बीबी किचन का काम संभालती थी। अर्रियान के पिछले लॉन की तरफ तमाम मुलाजमों के क्वार्टर्स थे। दादा जान उसी शाम वापस चले गए थे। अर्रियान बहुत अच्छा लगा था। हालांकि भावलपुर में उनकी अपनी हवेली भी कम शानदार ना थी। आराइशी आइनों वाली छतें, रंगीन शीशों वाले दरवाजे और खिड़कियां, हवेली से मुल्हिक छोटा सा बाग, बड़े से लकड़ी के नफीस गेट के ऊपर लगी नेम प्लेट पर सुनहरी हरफों में लिखा मुराद पैलेस, ये सब उन्हें बहुत अच्छा लगता था। लेकिन अर्रियान आने के बाद तो उन्हें सिर्फ अर्रियान ही अच्छा लगने लगा। शायद इसलिए कि अर्रियान में इतने सारे लोग थे और मुराद पैलेस में सिर्फ वो थे। दादा जान और दादी जान थी, और पापा जो बहुत कम बोलते थे। उनका दिल अर्रियान में लग गया था। मुस्तफ़ा, उस्मान, एहसान सभी चंद दिनों में उनसे घुल मिल गए थे। बस ज़ारा को गोद में लेने के लिए सबकी मासूम सी लड़ाइयाँ होती, मगर मुस्तफ़ा बड़ा होने का फ़ायदा उठाकर उसे उचक लेते। वो अभी 11-12 साल के थे, लेकिन वो इनका बहुत ख्याल करते थे। और फिर एक दिन मुस्तफ़ा ने बहुत फराख दिली से ज़ारा को उनकी गोद में देते हुए ऐलान किया था, आज से ज़ारा फलक मुराद शाह की बहन है। हम तो इतने सारे भाई हैं, और फिर हमारे पास अमारा भी है, लेकिन फलक के पास कोई भी नहीं है। तो आज से ज़ारा को सिर्फ फलक ही गोद में उठाएगा। कभी कभी उस्मान और एहसान भी उठा लेंगे। उन्होंने भी फराख दिली से ऐलान किया था। उस रोज़ दादा जान का फ़ोन आया तो बड़ी खुशी से उन्होंने दादा जान को बताया था कि ज़ारा को मुस्तफ़ा ने मुझे दे दिया है, और दादा जान ने वादा किया था कि वो ज़ारा के लिए भी बहुत सी चॉकलेट लाएंगे, बस वो अपने पापा के लिए बहुत सी दुआएं करें। उस रोज़ उनका ऑपरेशन था। अर्रियान में मोहब्बतें ही मोहब्बतें थीं। इन सब ने पापा के लिए बहुत सी दुआएं की थीं। वो हर बार उन्हें याद दिलाते थे कि उन्हें पापा को साथ लेकर आना है, वहाँ अस्पताल में ही नहीं छोड़ना। उन्हें पापा बहुत याद आते थे। दादा ने अपना वादा पूरा किया था। वो पापा को अपने साथ ही लाए थे, लेकिन उस तरह नहीं जैसे वो गए थे, बल्कि ताबूत में बंद, खामोश, आंखें बंद किए वो पुरसुकून नींद सो रहे थे। एक और मंजर निगाहों के सामने आया। अर्रियान के लॉन में वो अमारा का हाथ थामे टहल रहे थे, और अमारा उन्हें बता रही थी कि वो पड़ोसियों की डॉगी से बिल्कुल नहीं डरती, और अभी डॉगी बाहर निकलेगा तो दोनों उसे देखने चलेंगे। तभी मुस्तफ़ा अंदरूनी दरवाज़ा खोलकर तकरीबन भागते हुए लॉन में आए थे। मम्मी आपके, ये नाम एहसान ने उन्हें दिया था। उसे फलक मुराद शाह बहुत मुश्किल नाम लगता था। मुस्तफ़ा उनका हाथ पकड़े उन्हें अंदर ले गए थे। लिविंग रूम में सब जमा थे। बीना चची, बड़ी अम्मा, अब्दुल्ला चाचू, अम्मा जान और मुर्तज़ा। बाबा जान रो रहे थे और बड़ी अम्मा उनके कंधे पर हाथ रखे उन्हें तसल्ली दे रही थी। वो मेरा बहुत प्यारा दोस्त था अम्मा जान, बहुत अच्छा, बहुत हसास दिल। फिर उनकी नज़र फलक पर पड़ी और वो तड़प कर उठे
और उसे अपने दोनों बाजुओं में भर लिया और पहले से ज्यादा शिद्दत से रोने लगे थे। उनकी समझ में नहीं आ रहा था कि वो क्यों रो रहे हैं। अनहोनी का एहसास उनके दिल में पंजे गाड़ कर बैठ गया था। वो बाबा जान के बाजुओं में दुबके सहमे सहमे सबकी पुरनम आंखों को देख रहे थे। तब अब्दुल्ला चाचू ने उन्हें अब्दुल रहमान के बाजुओं से निकाला था। भाई हौसला करें, आपने फलक को परेशान कर दिया है, बच्चा खौफजदा हो गया है। बड़ी अम्मा उनके पास बैठे हौले हौले उनकी पीठ सहला रही थी और नर्म लफ्जों में उन्हें तसल्ली दे रही थी। अब्दुल्ला तुम बता दो फलक को, मैं नहीं बता सकता। वो तेज तेज चलते लिविंग रूम से निकल गए थे और अब्दुल्ला चचा ने उन्हें अपने साथ लगाते हुए बहुत नरमी से और धीमे लहजे में दुनिया की सबसे शफाक हकीकत बताई थी। फिर एक और मंजर आंखों के सामने से आकर गुजर गया। वो अपने दादा जान के हमरा मुराद पैलेस आ गए। वो अर्रियान जाना चाहते थे। उन्हें सब याद आ रहे थे, उस्मान, हसन, जारा, अमारा, लेकिन वो दादा जान और दादी जान के साथ भी रहना चाहते थे। दादा जान ने वादा किया था कि वो उन्हें कभी कभी अर्रियान में सबसे मिलाने ले जाया करेंगे, और अभी उनके पापा को इस दुनिया से गए 1 माह भी नहीं हुआ था कि वो आ गई। मैं जरी हूँ, सलजोक की साबका बीवी। मैंने 3-4 माह पहले फ़ोन किया था कि मैं अपने बच्चे को लेने आ रही हूँ, लेकिन आप और सलजोक बच्चे को लेकर गायब ही हो गए। हम गायब नहीं हुए थे। मैं सलजोक को इलाज के लिए इंग्लैंड लेकर चला गया था और बच्चे को कहीं छुपा दिया। जरी ने बात काटी। जब भी मैंने फ़ोन किया मैं अपने बच्चे से मिलने आ रही हूँ। सलजोक की वालदा ने जवाब दिया कि बच्चा फ़िलहाल यहाँ नहीं है। अब कहाँ है मेरा बच्चा? इस वक्त वो और दादा जान पापा की कब्र पर फातिहा पढ़कर आ रहे थे। वो गेट के पास ही उन्हें मिली थी। गैर इरादी तौर पर दादा जान की गिरफ्त उनके हाथ पर मजबूत हो गई थी। आप अंदर चलकर बात करें और मोमी बेटा आप अंदर जाएं। तब इस खातून ने पहली बार गौर से उन्हें देखा था। ये मेरा बेटा है ना? और फिर जैसे यकीन ने उनकी आंखों में चमक पैदा कर दी थी, वो बेइख्तियार उनकी तरफ बढ़ी थी। क्या क्या नाम है इसका? फलक मुराद शाह, दादा जान के लबों से निकला था, मगर वो उसकी फैली बाहों को नजरअंदाज करके अंदर भाग गए थे। फिर एक और मंजर बदला। उनके वसी और इस ड्राइंग रूम में सोफे पर बैठी वो औरत और आजिज़ी से बात करते दादा जान, खामोश बैठी दादी जान और दादी जान से जुड़े बैठे वो। जरीन बेटा, आपने सलजूक को लिख कर दिया था कि आपका अपने बेटे से कोई ताल्लुक और वास्ता नहीं है और आप अपनी मर्जी से उसे उसके बाप सलजूक के हवाले कर रही हैं। वो दादा जान का लहजा धीमा था। लेकिन अब सलजोक मर चुका है और ये मेरा बेटा है। माँ से ज्यादा किसका हक है बेटे पर? उसके लहजे की बेरहमी उन्हें बहुत बुरी लगी थी। उस वक्त ये ममता कहाँ गई थी जब सिर्फ 2 दिन का छोड़कर चली गई थी तुम? सिर्फ 8 दिन का था ये, जब मेरी गोद में सलजोक ने इसे डाला था। मैंने रातों को जागकर इसे पाला है। अब तुम हकदार बनकर आ गई हो। जाओ राह देखो अपनी। धक्के मारकर निकलवा दूंगी बाहर। मेरे बेटे की कातिल हो। मार दिया तुमने मेरे बेटे को। दादी जान यकदम गुस्से में आ गई थी और वो सहम कर दादा जान के पास जा बैठे थे। दादा जान ने माजरत तलब नजरों से जरी को देखा था। जवान बेटे की मौत का सदमा अभी ताज़ा है। आप उनकी बातों का बुरा मत मानना। जब आपका फ़ोन सलजोक के पास आया था कि आप अपने बेटे से मिलना चाहती हैं, तो उसके सिर्फ 3 दिन बाद हमारी लंदन रवानगी थी। सलजोक जिंदा रहता तो वो ज़रूर आपसे आकर राब्ता करता। अब भी आप जब चाहें आकर मिलें, जितने दिन चाहे हवेली में रहें, लेकिन इसे हमसे जुदा ना करें। ये हमारा अकलौता पोता है, सलजोक का वारिस। दादा जान उसके सामने हाथ जोड़ रहे थे, मिन्नतें कर रहे थे। और फिर एक और मंजर, वो औरत जिसके मुतल्लिक दादा जान ने बताया था कि वो उनकी मामा है और उन्हें लेने आई हैं। उनके दिल में उसके लिए कोई जज्बा पैदा ना हुआ था। वो दादी जान से लिपटे जा रहे थे। मैं नहीं जाऊंगा कभी भी। दादी जान ज़ारो कतार रोए जा रही थी, बार बार उन्हें लिपटाती चूमती थी। दादा जान खामोश खड़े थे और वो औरत लबों पर फातिहाना मुस्कुराहट लिए उन्हें देख रही थी। दादी ने उससे साफ कह दिया था कि उसका बच्चे पर कोई हक नहीं है। उस रोज़ तो वह चली गई थी, लेकिन फिर उसने बच्चे की कस्टडी के लिए केस कर दिया था। वो माँ थी, उसका हक साहिब था। फिर वो बरतानवी शहरी थी, उसकी पुश्त पर उसका सफारत खाना था। उन्होंने बहुत बड़ा वकील किया था, लेकिन अदालत ने जरी के हक में फैसला किया था। और उस दिन वो बड़े गरूर से सर उठाए यूं दादी जान को रोते देख रही थी जैसे कोई तमाशा हो। फिर उसने उन्हें दादी की आगोश से खींच लिया। बस करें ये ड्रामा। बेटा, कभी कभी हम उससे बात कर सकते हैं? दादा जान सिरापा इल्तिजा बने कह रहे थे। नहीं, उसने सख्ती से मना कर दिया था। आप चाहते हैं कि ये कभी वहाँ एडजस्ट न हो सके। तब उन्होंने इस औरत के लिए अपने दिल में बड़ी नफरत महसूस की थी। फिर यके बाद दीगरे कई मंजर निगाहों के सामने से गुजरते चले गए। फलक शाह ने दोनों हाथों से सर की कनपटियों को दबाया। लंदन में इस शानदार अपार्टमेंट में फिरोज खान झगड़ रहा था। इसे किसी चाइल्ड केयर होम में भेज दो। मैं इसे बर्दाश्त नहीं कर सकता। तुम्ही ने कहा था इसे लेकर आओ। जरी उससे ज्यादा ऊंची आवाज में चीखी थी।
ہاں لیکن یہ تو نہیں کہا تھا کہ سر پر سوار کر لو۔ میں نے کہا تھا جو شخص لندن جیسے شہر میں اس مہنگے ترین علاقے میں 2 دن کے بچے کے عوض اتنا لگژری اپارٹمنٹ دے سکتا ہے، وہ بچہ مانگنے پر مزید بہت کچھ دے سکتا ہے۔ لیکن میں نے تمہیں بتایا تھا کہ سلجوق مر چکا ہے، تو تم احمق عورت بجائے اس کے کہ اس کے دادا سے سودا کرتی اسے اٹھا کر لے آئیں۔ اتنی بڑی حویلی جائیداد دیکھ کر رال ٹپک پڑی ہوگی تمہاری، اور تم نے سوچا ہوگا کہ اس کے توسط سے اتنی دولت کی مالک بن جاؤ گی۔ تو یہ راہ بھی تم نے دکھائی تھی، تم ہی نے کہا تھا لے آؤ، بالغ ہونے پر وراثت کا دعویٰ کر دینا۔ میں نے تمہیں یہ بھی تو بتایا تھا کہ قانوناً تم دعویٰ کر کے کچھ حاصل نہیں کر سکتی، کیونکہ اسلام میں باپ کی زندگی میں بیٹا فوت ہو جائے تو وراثت ختم ہو جاتی ہے، اس لیے یوں ہی بات چیت اور سودے بازی سے حاصل کر لو کچھ۔ لیکن 8 سالوں بعد مامتا ابل پڑی تھی تمہاری، دے دو اسے کسی یتیم خانے میں یا اس کے دادا سے اس کا خرچ مانگو۔ یہ باتیں ہر 3-4 دن کے وقفے سے دہرائی جاتی۔ پھر فیروز پاؤں سے ٹھوکریں مارتا غصے سے باہر چلا جاتا۔ زریں کبھی کبھی فیروز کے غصے سے سہم جاتی، اسے چیزوں کے ٹوٹنے کا بہت دکھ ہوتا تھا جو فیروز کی ٹھوکروں کی زد میں آتی تھی، اور پھر وہ بھی فیروز کی طرح غصہ کرنے لگے۔ کھانا پسند کا نہ ہونا تو برتن پھینک دیتے، اسکول جانے کا جینا چاہتا تو بیگ کو ٹھوکر مار کر اپنے کمرے میں گھس جاتے۔ زریں کبھی کبھی حیران ہو جاتی، سلجوق تو ایسا نہ تھا، تم کس پر چلے گئے؟ وہ تو بہت دھیمے مزاج کا تھا، لیکن ان 4 سالوں میں جو انہوں نے زریں کے ساتھ گزارے تھے وہ بہت غصیلے اور چڑچڑے ہو گئے تھے۔ 3 سال بعد زریں اور فیروز کا زبردست جھگڑا ہوا تھا۔ زریں نے فیروز کو گھر سے نکلنے کو کہہ دیا، یہ میرا گھر ہے، تم جہاں چاہو چلے جاؤ۔ اس روز زریں نے 3 سال بعد ان کی دادا جان اور دادی جان سے بات کروائی تھی۔ اور پھر ایک اور منظر، وہ ایئرپورٹ پر اس عورت کو خدا حافظ کہہ رہے تھے جو ان کی ماں تھی، لیکن کبھی بھی انہیں ماں کی طرح نہیں لگی تھی۔ لیکن اس وقت ایئرپورٹ پر اسے خدا حافظ کہتے ہوئے وہ اداس تھے۔ مجھے یقین ہے تم وہاں بہت خوش رہو گے، میں نے تمہارے ساتھ بہت ظلم کیا کہ تمہیں وہاں سے لے آئی، مجھے معاف کر دینا۔ آپ بھی پاکستان چلے اور وہاں ہمارے ساتھ رہیں، دادا جان کبھی منع نہیں کریں گے۔ پہلی بار انہوں نے اس عورت کے لیے اپنے دل میں ایک نرم گوشہ محسوس کیا تھا۔ ہاں مجھے علم ہے وہ بہت اچھے لوگ ہیں، تمہارے پاپا بھی بہت اچھے تھے۔ میں دراصل بہت بیمار ہوں، اگر میں صحت یاب ہو گئی تو تم سے ملنے آؤں گی۔ لیکن وہ ٹھیک نہیں ہوئی اور ان کے پاکستان آنے کے صرف 6 ماہ بعد اس کا انتقال ہو گیا تھا۔ اپنی موت سے صرف 2 دن پہلے اس نے ان سے بات کی تھی اور ان سے دعا کرنے کے لیے کہا تھا۔ ریان سے سبھی انہیں ملنے آئے تھے، مراد پیلس میں ان کی واپسی پر جشن کا سما تھا۔ وہ واپس آ کر خوش تھے۔ دادا جان نے انہیں اسکول میں بھی داخل کروا دیا تھا۔ چھٹیوں میں وہ ریان جاتے اور 2 ہفتے وہاں ٹھہرتے۔ ایک گہری سانس لے کر انہوں نے آنکھیں کھول دی اور سیدھے ہو کر بیٹھ گئے۔ باہر سے امارا کی آواز آ رہی تھی، وہ کسی سے بات کر رہی تھی۔ پھر ان کے کانوں میں انجم کی آواز آئی، تبھی امارا اور انجم اندر داخل ہوئی۔ انجم نے بڑی وارفتگی کے ساتھ ان کے ہاتھ پکڑ کر آنکھوں سے لگا لیے۔ کیسے ہیں بابا؟ بالکل ٹھیک۔ وہ مسکرائے اور اس کا چہرہ دونوں ہاتھوں میں لے کر اس کی پیشانی چوم لی۔ اور تم ٹھیک ہو نا؟ جواد کیسا ہے؟ ہم دونوں ٹھیک ہیں، جواد مجھے گیٹ پر ہی چھوڑ کر چلے گئے ہیں، کھانے تک آ جائیں گے۔ امارا نے مسکرا کر انجم کو دیکھا۔ اگر تم نہ آتی تو میں خود فون کرنے والی تھی، تمہارے بابا آج بہت اداس ہو رہے تھے۔ اب تم دونوں باپ بیٹی باتیں کرو، میں ذرا رقیہ بھی کو کھانے کا بتا دوں کہ کھانے پر جواد بھی ہوگا۔ وہ جو کچھ دیر پہلے پریشان ہو رہی تھی اب مطمئن سی ہو کر باہر نکل گئیں اور فلک مراد شاہ انجم کی طرف متوجہ ہو گئے۔ برش کرتے ہوئے اس نے آئینے میں اپنا بغور جائزہ لیا اور اس کے لبوں پر مدھم سی مسکراہٹ نمودار ہو گئی۔ وہ بلا شبہ ایک خوبصورت نوجوان تھا، نیلی آنکھیں، براؤن بال، پہلی نظر میں تو وہ کوئی غیر ملکی لگتا تھا۔ یہ آپ کیوں مسکرایا جا رہا ہے؟ سمیرا نے برآمدے میں بچھی ٹیبل پر ٹرے رکھتے ہوئے اس کی طرف دیکھا۔ احمد رضا نے برش آئینے کے سامنے لگے ریک پر رکھتے ہوئے بغیر مڑے جواب دیا، یوں ہی، اور پھر مڑ کر ٹیبل کے قریب ہی کرسی کھینچ کر بیٹھ گیا۔ اس نے احمد کو مکھن لگا کر سلائس پکڑایا اور اپنے لیے سلائس کے اندر تھوڑا سا آملیٹ بھر کر رول سا بنا لیا۔ چائے کا گھونٹ بھرتے ہوئے احمد نے سمیرا کی طرف دیکھا۔ سمو، کیا تم اپنی زندگی سے مطمئن ہو؟ ہاں، غیر مطمئن ہونے والی کون سی بات ہے؟ سمیرا نے اپنے کپ میں چائے ڈیلی اور احمد کی طرف دیکھا۔ کیا تم مطمئن نہیں ہو رضی؟ احمد رضا نے اس کی بات کا جواب نہیں دیا۔ وہ چائے کی چسکیاں لیتے ہوئے جیسے کسی گہری سوچ میں ڈوب گیا۔ پھر اس نے خالی کپ میز پر رکھتے ہوئے سمیرا کی طرف دیکھا۔ پتہ نہیں میں اپنی زندگی سے مطمئن ہوں یا نہیں، لیکن میں ایک اور زندگی کے متعلق ضرور سوچتا ہوں، ایک ایسی زندگی جو اس زندگی سے مختلف ہو جو میں جی رہا ہوں۔ آج پتہ نہیں کیوں اس کا جی چاہ رہا تھا کہ وہ اپنے احساسات کسی سے شیئر کرے، اور سمیرا سے بہتر سامع اور کون ہو سکتا تھا؟ کیسی زندگی رضی؟ پتہ نہیں کیسی زندگی، ابھی میرے سامنے کوئی واضح خاکہ نہیں ہے۔
لیکن میرے اندر خاکے بنتے اور بگڑتے رہتے ہیں، گڈمڈ ہوتے رہتے ہیں۔ سمیرا نے حیران ہو کر اپنا کپ ٹیبل پر رکھا اور الجھی نظروں سے اسے دیکھنے لگی۔ اس زندگی میں کیا برائی ہے رضی؟ وہ اس سے 4 سال بڑا تھا، لیکن دونوں میں اتنی دوستی تھی کہ وہ اس سے اکثر اس کا نام لے کر ہی بلاتی تھی۔ برائی؟ اس کے لبوں پر ایک طنزیہ سی مسکراہٹ نمودار ہو گئی۔ اس نے چاروں طرف نظریں گھما کر دیکھا۔ یہ گھر ویسا ہی تھا جیسا ایک عام متوسط طبقے کا گھر ہوتا ہے، صاف ستھرا صحن اور برآمدہ۔ گراؤنڈ فلور پر 3 کمرے تھے، جس میں ایک کمرہ جس کا دروازہ گلی کی طرف بھی کھلتا تھا ڈرائنگ روم کے طور پر استعمال ہوتا تھا۔ یہ گھر اس کے دادا کا بنایا ہوا تھا۔ ایک کمرہ اماں ابا کا تھا اور ایک کمرہ کافی عرصہ پہلے تک اس کا اور سمیرا کا مشترکہ تھا، لیکن چند سال پہلے جب ابا نے اوپر کی منزل بنوائی تھی تو وہ اوپر منتقل ہو گیا تھا۔ اوپر جدید فیشن کے مطابق 2 بیڈ روم ماں اٹیچ باتھ تھے اور ایک طرف ٹی وی لاؤنج تھا۔ اس کے ابا حسن رضا گریڈ 17 کے افسر تھے اور وہ ٹھیک ٹھاک اچھی زندگی گزار رہے تھے۔ انہوں نے کبھی اپنے بچوں کو کسی چیز کی کمی محسوس نہیں ہونے دی۔ سمیرا رضا اور احمد رضا 2 ہی بچے تھے ان کے۔ انہوں نے اچھے اداروں میں انہیں تعلیم دلوائی تھی۔ وہ UET میں انجینئرنگ کی تعلیم حاصل کر رہا تھا، جبکہ سمیرا نے ابھی کینیڈ میں ایڈمیشن لیا تھا۔ وہ ڈاکٹر بننا چاہتی تھی۔ بچپن سے ہی دونوں بہن بھائی پوزیشن ہولڈر رہے تھے۔ گھر میں اگر ماں باپ کی محبت ملی تھی تو اسکول کالج میں بھی وہ ہمیشہ نمایاں رہے تھے۔ ساتھی طلبہ اور اساتذہ نے ہمیشہ انہیں سراہا اور محبت دی تھی۔ سمیرا کو اس زندگی سے کبھی کوئی گلہ نہیں رہا تھا، بلکہ ایک طرح سے وہ اپنی زندگی کو شاندار کہہ سکتی تھی۔ پھر بھلا یہ رضی اس طرح کیوں کہہ رہا ہے؟ وہ ابھی بھی الجھی سی اسے دیکھ رہی تھی۔ اسے خاموش دیکھ کر اس نے اپنی بات دہرائی۔ بتاؤ نا، کیا برائی ہے؟ کچھ نہیں، اس نے چونک کر سر جھٹکا۔ تم نہیں سمجھو گی سمو، جو میں سوچتا ہوں، تم نے بھلا زندگی کو دیکھا ہی کب ہے جو تم جان سکو کہ اس زندگی میں کیا برائی ہے؟ تمہاری زندگی تو گھر اور کالج تک محدود ہے اور بس۔ اچھا ٹھیک ہے، لیکن تم مجھے بتاؤ تو صحیح، تم کیسی زندگی کے خواب دیکھتے ہو؟ میں نے کہا نا، ابھی کچھ بھی واضح نہیں ہے میرے سامنے، لیکن میں ایسی گمنام زندگی بھی نہیں جینا چاہتا۔ اللہ نے مجھے خصوصی ذہانت سے نوازا ہے، مجھے ایک شاندار پرسنالٹی عطا کی ہے۔ جانتی ہو، وہاں یونیورسٹی میں لڑکیاں تو لڑکیاں، لڑکے بھی مجھے دیکھ کر ایک لمحے کے لیے ٹھٹک جاتے ہیں۔ سمیرا کے لبوں پر مسکراہٹ نمودار ہوئی تھی۔ اس کے دل میں خود بخود ہی اپنے بھائی کے لیے ایک فخر سا آ گیا تھا۔ تمہیں تو اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ اللہ نے تمہیں یہ سب عطا کیا ہے۔ تم خوش نصیب ہو رضی کہ لوگ تمہیں پسند کرتے ہیں، چاہتے ہیں۔ لیکن سمو، میں چاہتا ہوں صرف چند لوگ میری تعریف نہ کریں، بلکہ ایک دنیا مجھے جانے اور پہچانے، اور میرے بعد بھی لوگ صدیوں تک میرا نام لیتے رہیں۔ ہو سکتا ہے رضی، سمیرا خالی برتن ٹرے میں رکھنے لگی، تم ایک بڑے انجینئر بن جاؤ اور اپنے شعبے میں کوئی بڑا کارنامہ سر انجام دو، کوئی اہم ایجاد کر لو، ایسی کہ تاریخ کے صفحوں میں تمہارا نام ہمیشہ کے لیے امر ہو جائے۔ سمیرا کی آنکھیں بھی چمکنے لگی تھی، جیسے اس کا خواب اس کی آنکھوں میں اتر آیا ہو، لیکن اسے ایجادات وغیرہ سے کوئی دلچسپی نہ تھی۔ وہ تو چاہتا تھا کہ کوئی چھڑی گھمائے اور راتوں رات اس کا نام پوری دنیا میں پھیل جائے، لیکن ایسا کیا ہو، کیسے ہو، یہ اس کی سمجھ میں نہیں آتا تھا۔ وہ صرف اپنے ڈپارٹمنٹ کا ہی نہیں، پوری یونیورسٹی کا پاپولر اسٹوڈنٹ تھا۔ وہ 3 سال میں تھا، لیکن اسے پوری یونیورسٹی کے طلبہ طالبات جانتے اور پہچانتے تھے۔ پروفیسرز اسے سراہتے تھے۔ وہ پڑھائی کے علاوہ غیر نصابی سرگرمیوں میں بھی آگے ہوتا تھا۔ اللہ نے اسے بے حساب صلاحیتوں سے نوازا تھا اور اب وہ ان صلاحیتوں کا استعمال کرنا چاہتا تھا، لیکن کیسے، یہ اسے ابھی تک سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ اس نے کرسی دھکیلی اور کھڑا ہو گیا۔ اوکے سمو، میں اب چلتا ہوں۔ تم کب سے کالج جا رہی ہو؟ ابھی تو اسٹوڈنٹ ویک ہی چل رہا ہے، پڑھائی تو ہوتی نہیں۔ جب پڑھائی شروع ہوگی تو جاؤں گی۔ اس نے سر ہلا کر اسی ڈائننگ ٹیبل پر پڑی اپنی فائل اٹھائی اور اس کی طرف دیکھا۔ یار، تم کیوں نہیں حصہ لیتی ان ایکٹیویٹیز میں؟ مجھے نہیں پسند، خواہ مخواہ ٹائم ویسٹ ہوتا ہے۔ سمیرا نے ٹرے اٹھائی۔ پاگل ہو تم، کوئی ٹائم وائم ویسٹ نہیں ہوتا، بلکہ کانفیڈنس پیدا ہوتا ہے۔ خیر، اگلی دفعہ تم ضرور پارٹیسپیٹ کرنا۔ اچھا بھائی، اب جاؤ، دیر ہو رہی ہے، سمیرا نے کچن کی طرف جاتے ہوئے کہا، اور وہ صحن میں کھڑی اپنی بائک کی طرف بڑھ گیا۔ وہ سڑک کے کنارے چلتے چلتے بھاگنے لگی تھی۔ میں نے اس کی طرف دیکھا اور بالکل غیر ارادی طور پر اس کے پیچھے بھاگنے لگا۔ وہ پتہ نہیں کون تھی، میں نہیں جانتا تھا وہ کیوں بھاگ رہی تھی، میں یہ بھی نہیں جانتا تھا، پھر بھی پتہ نہیں کیوں میں اس کے پیچھے بھاگ رہا تھا۔ شاید وہ کسی مشکل میں تھی، شاید کوئی اس کا تعاقب کر رہا تھا۔ بھاگتے بھاگتے میں نے مڑ کر پیچھے دیکھا، لیکن میرے پیچھے کوئی نہیں تھا۔ تو کیا وہ مجھ سے خوفزدہ ہو کر بھاگ رہی تھی؟ لیکن میں تو اسے نقصان پہنچانے کا کوئی ارادہ نہیں رکھتا تھا۔ میں تو صرف اسے پوچھنا چاہتا تھا کہ وہ کون ہے اور اس سنسان دوپہر میں تنہا اکیلی اس ویران سڑک پر کہاں جا رہی ہے۔
मैं लम्हा भर के लिए ठटक कर रुक गया। वो भी भागते भागते शायद थक गई थी। उसकी चुटिया के बाल भागने से खुल गए थे। वो मुझे रुकते देखकर खुद भी रुक गई और फिर मैंने देखा कि वो जमीन पर बैठ गई। उसने अपना सर घुटनों पर रख लिया। मैं हौले हौले चलता हुआ उसके करीब पहुंचा तो देखा उसके लंबे स्याह बालों ने पूरी तरह उसे ढांप रखा था। पुश्त पर, कंधों पर, बाजुओं पर उसके बालों का आबशार गिरा हुआ था। मेरा जी चाहा मैं इन रेशम के इन लच्छों को छू कर उनकी नरमाहट महसूस करूं, लेकिन मैं यूं ही खड़ा रहा। मेरी समझ में नहीं आ रहा था कि मैं उसे क्या कहूं, क्या पूछूं। फिर मुझे उसकी सिसकियों की आवाज़ सुनाई देने लगी। वो रो रही थी और उसकी सिसकियां मुझे बेचैन कर रही थी। तुम कौन हो प्यारी लड़की, और क्यों रो रही हो? मैंने बेहद नरमी से पूछा तो उसने झटके से सर उठाया। उसके रुखसार और पलकें भीगी हुई थी। स्याह आंखों में बला का हुस्न था। हुरैन, बेख्तियार मेरे लबों से निकला था। तुम क्यों भाग रही थी और किससे? पता नहीं, शायद अपने आप से। लेकिन भला कोई अपने आप से भी कहाँ तक भाग सकता है? इस तरह रोते हुए मुझे वो लतीफ़ा हदानियाँ लगी जिसे अपने महबूब की कब्र पर बाल बिखराए रोते देखकर हारून रशीद अपना दिल हार बैठा था। लेकिन वो लतीफ़ा हदानिया नहीं थी और ना ही मैं हारून रशीद था। उमर एहसान क्लिप बोर्ड पर लगे कागज़ों को पढ़ने में इतना मुनहमिक था कि उसे खबर भी नहीं हुई कि कब एबक फलक शाह वॉशरूम से बाल पोंछते हुए बाहर आ गया है। एबक ने बाल पोंछकर तौलिया सोफे पर फेंका तो उमर एहसान ने चौंक कर क्लिप बोर्ड वापस राइटिंग टेबल पर रख दिया। उसकी आंखों में बला की चमक थी और वो बहुत अकीदत से उसे देख रहा था। एबक उसकी तरफ देखकर मुस्कुराया। तुम बोर तो नहीं हुए उमर? नहीं, बिल्कुल नहीं, बल्कि मैं आपकी कहानी पढ़ रहा था। अभी यह मुकम्मल तो नहीं है। हाँ यार, अब वो ड्रेसिंग टेबल के सामने खड़ा होकर अपने बाल संवार रहा था। दरअसल मैंने तुम्हारे दिए हुए उन्वान पर रात लिखने की कोशिश की थी, लेकिन बात नहीं बनी। मेरे? उमर एहसान को अजहद हैरत हुई थी। हाँ, एबक के सामने आकर खड़ा हुआ था। याद है कल शाम तुमने क्या कहा था? उमर एहसान को याद आया वो जो आपने अपना ख्वाब सुनाया था। तो मैं समझा कोई नई कहानी है और तुम्हारी बात से एक नई कहानी का उन्वान तश्कील पा गया था, ज़मीन के आंसू। और मैंने सोचा मैं इस पर एक कहानी लिखूंगा। सो रात लिखने की कोशिश की, लेकिन पता है पहली बार ऐसा हुआ है कि मेरा कलम रुक गया, वरना जब मैं कलम उठा लेता हूँ तो फिर खुद ब खुद ही कहानी बनती चली जाती है। उमर एहसान बहुत इश्तियाक से उसकी बात सुन रहा था। पहले तो आपके जहन में एक पूरा प्लाट बनता होगा, लेकिन इस तरह उन्वान पर लिखना मुश्किल होता होगा। तुम्हें एक मज़े की बात बताऊं? जब मैं छोटा था ना, तकरीबन 10 साल का, तो मैंने उन्वान पर ही लिखना स्टार्ट किया था। हमारे टीचर हमें एक उन्वान देते थे और हमें उस पर कुछ लिखना होता, मसलन जालिम, अदल, मौत वगैरह। सब बच्चे चंद जुमले लिखते और मैं एक पूरी कहानी तख्लीक कर देता। उमर एहसान, जो हमेशा ही उससे मरूब रहता था, कुछ और मरूब हो गया था कि उसने कितनी कम उम्री में लिखना शुरू कर दिया था। तभी तो आज वो इतने बुलंद मुकाम पर है। क्या ख्याल है अब चलें? कहाँ? उमर एहसान ने बेख्याली में पूछा। क्या तुमने अभी कुछ देर पहले यहाँ आते ही ये नहीं कहा था कि बाबा जान को बहुत अफसोस है कि कल मैं अर्रियान आया और उनसे मिले बिना ही चला गया, और ये कि वो मुझसे मिलना चाहते हैं? ओ हाँ, उमर एहसान को याद आया कि उसने कुछ ऐसी ही बात कही थी कि रात डिनर करते हुए जब मुनीबा शाह ने उसकी आमद का बताया था तो बाबा जान ने उसके मिले बगैर चले जाने पर अच्छे खासे अफसोस का इजहार किया था। ये अलग बात थी कि अफसोस करने के बाद जो कुछ उन्होंने कहा वो हरगिज ऐसा नहीं था कि एबक फलक शाह को बताया जाए। मुनीबा से बात करते करते वो एहसान की तरफ मुड़े थे और बहुत आहिस्तगी से कहा था, अपने बाप की तरह ही जालिम और कठोर है। एहसान ने कुछ कहने के लिए लब खोले थे, लेकिन सिर्फ बाबा जान कहकर प्लेट पर झुक गए थे। और उमर एहसान, जिसका एबक फलक शाह से बात करके जी नहीं भरा था और जिसे मुनीबा शाह की तरह इस बात का अजहद दुख था कि राबील एहसान के बर्थडे डिनर में शरीक नहीं हो सका, सो कल रात की तलाफी की खातिर आज वो अपने कॉलेज से 2 पीरियड लेकर ही निकल आया था और पूरे रास्ते दुआ मांगता आया था कि एबक फलक शाह कहीं चला ना गया हो। और वाकई एबक कर्नल शेरदिल की इनक्सी में अपने बेड पर नीम दराज कोई किताब देख रहा था। उसके तकिए के पास किताबों और अखबारों का ढेर लगा हुआ था। उसे देखकर एबक ने किताब तकिए के पास औंधी करके रख दी। उसके लबों पर बड़ी पुरखुलूस सी मुस्कुराहट नमूदार हुई और वह सीधा होकर बैठ गया था। उससे हाथ मिलाते हुए उमर एहसान ने एक बार फिर दुआ की थी कि एबक उसकी बात ना टाले और उसके साथ अर्रियान चला आए। और शायद ये कोई कबूलियत का दिन था कि एबक बिना कुछ कहे बेड से उठ खड़ा हुआ था। उसने कमरे का जायजा लिया था। कमरे में हिद्दत थी। शायद कुछ देर पहले ही हीटर बंद किया गया था। वो इस इनक्सी में पहले भी 3-4 बार आ चुका था। कर्नल शेरदिल ने यह कमरा बहुत पहले से ही एबक के लिए मुख्तस करवा दिया था
اور جب وہ بہاولپور ہوتا تھا تو تب یہ کمرہ بند رہتا تھا۔ بیگم شیردل اس کی غیر موجودگی میں اس کی صفائی وغیرہ کروا دیتی تھی۔ عموماً یہ انیکسی گیسٹ روم کے طور پر استعمال ہوتی تھی۔ کرنل شیر کے فرینڈز یہاں آ کر ٹھہرتے تھے، لیکن جب چند سال پہلے ایبک فلک شاہ یونیورسٹی میں تھا اور ہاسٹل میں رہتا تھا تو ایک شام فلک مراد شاہ نے انہیں فون کیا تھا۔ ان کی آواز بھرائی ہوئی تھی، جیسے ڈھیروں آنسوؤں نے ان کے حلق کو بھر دیا ہو۔ شیری، میرا ایبک یونیورسٹی ہاسٹل کے کمرے میں زخمی پڑا ہے اور میں دور ہوں۔ نہ فلک مراد شاہ نے مزید کچھ کہا اور نہ ہی کرنل شیردل نے مزید کچھ پوچھا تھا۔ وہ اسی وقت ایبک کو لے کر آئے تھے، اور پھر جب ایبک کے زخم بھر گئے اور وہ یونیورسٹی جانے لگا تب بھی انہوں نے ایبک کو ہاسٹل میں واپس جانے کی اجازت نہیں دی تھی۔ تب سے اب تک یہ انیکسی ایبک کے لیے مختص ہو گئی تھی۔ وہ وقت بے وقت جب بھی آئے اسے وہیں ٹھہرنا ہے۔ یہ کرنل شیردل کا حکم تھا اور یہ بات سب ملازم بھی جانتے تھے، مگر پتہ نہیں وہ اتنا بھلکڑ کیوں تھا۔ اس نے اپنے سر پر ہاتھ مارا اور کھڑا ہو گیا۔ پتہ نہیں وہ سچ مچ بھلکڑ تھا یا ایبک فلک شاہ کے سامنے بہت سی باتیں بھول جاتا تھا۔ کئی دن وہ سوچتا رہتا تھا کہ اب کہ ایبک آیا تو وہ اس سے یہ باتیں کرے گا، لیکن جب بھی ایبک آتا وہ اس کی شخصیت کے سحر میں ایسا گرفتار ہوتا کہ سب کچھ بھول جاتا تھا۔ یہ لطیفہ ہدانیہ کون ہے؟ بائک کو کک مارتے ہوئے اس نے ایبک فلک شاہ سے پوچھا۔ احمیسی ایک مشہور شاعر تھا، لطیفہ ہدانیہ اس کی محبوبہ تھی۔ اس کے پیچھے بیٹھتے ہوئے ایبک فلک شاہ نے بتایا اور عمر احسان نے سوچا، وہ جو کوئی بھی تھا جیسا بھی تھا، لیکن لطیفہ ہدانیہ یقیناً بہت خوبصورت رہی ہوگی۔ ایبک بھائی، آپ نے جب بھی یہ کہانی مکمل کی سب سے پہلے مجھے پڑھنے کے لیے دیجیے گا۔ بائک روڈ پر لاتے ہوئے اس نے ایبک فلک شاہ سے یقین دہانی چاہی، اور وہ کبھی بھی عمر احسان کی بات نہیں ٹالتا تھا۔ اسے اپنا یہ کزن جو عمر میں اس سے کافی چھوٹا تھا اور اے لیول کر رہا تھا بے حد عزیز تھا۔ اس کی سب اونگی بونگی باتیں وہ بہت دھیان سے سنتا تھا، مگر پتہ نہیں کیا بات تھی کہ اسی عمر احسان کی بڑی بہن رابیل احسان کو وہ ایک آنکھ نہیں باتا تھا۔ پہلے روز ہی جب وہ حمدان مصطفیٰ کے ساتھ اریان آیا تھا اور حمدان مصطفیٰ نے اس کا تعارف کروایا تھا، یہ ہیں ایبک فلک شاہ، امارا پھپھو کے بیٹے، اور رابیل احسان جو ٹی وی لاؤنج میں اسی وقت داخل ہوئی تھی، کسی قدر نخوت سے اس کی طرف دیکھا تھا اور پھر حمدان مصطفیٰ سے اسی نخوت برے انداز میں کہا تھا، یہ اتنے سالوں بعد آج تمہیں امارا پھپھو کے بیٹے کو اریان میں لانے کا خیال کیوں کر آ گیا؟ جبکہ آج سے پہلے تو کبھی کسی نے اریان میں ایبک فلک شاہ کا ذکر کیا، نہ ہی امارا پھپھو کا۔ منیبہ شاہ تڑپ کر اپنی جگہ سے اٹھی تھی اور اس نے رابیل احسان کو غصے سے دیکھا تھا۔ یہ ضروری تو نہیں ہے کہ ہر شخص تمہیں سنا سنا کر امارا پھپھو اور ایبک فلک شاہ کا ذکر کرے، اور امارا پھپھو کا نام تو اریان کی اینٹ اینٹ پر لکھا ہے، اور اس گھر کے در و دیوار نے اتنی بار امارا پھپھو، فلک مراد شاہ، ایبک فلک شاہ اور انجم فلک شاہ کا ذکر سنا ہے کہ تم انہیں انگلیوں پر گن بھی نہیں سکتی۔ ایبک فلک شاہ جو رابیل احسان کی بات پر خاصا بددل ہو کر سوچ رہا تھا کہ اسے اریان نہیں آنا چاہیے تھا، مسکرا کر اپنی اس مخلص سی کزن کی طرف متوجہ ہو گیا جو بہت نرمی اور محبت سے اسے دیکھ رہی تھی۔ منیبہ شاہ اس کے سب سے بڑے ماموں مصطفیٰ عبد الرحمن شاہ کی سب سے چھوٹی بیٹی تھی، اور اس نے پہلے ہی روز اس کے دفاع میں بول کر گویا ہمیشہ کے لیے اس کے دفاع کی ذمہ داری سنبھال لی تھی، اور ہر لمحہ اس کی وکالت پر کمر بستہ رہتی تھی۔ کرنل شیردل کی انیکسی سے لے کر اریان تک کے سفر میں عمر احسان نے کل شام کی ساری رواداد اس کے کانوں میں انڈیل دی تھی، اور اریان کے اندر داخل ہوتے ہوئے ایبک فلک شاہ کے لبوں پر بڑی خوبصورت مسکراہٹ تھی۔ اس نے دعا کی تھی کہ کم از کم آج کے دن اس کا رابیل احسان سے ہرگز سامنا نہ ہو، کیونکہ آج وہ بہت دیر بابا جان کے پاس بیٹھنا چاہتا تھا اور اسے آج ان سے بہت کچھ کہنا بھی تھا۔ بہت ساری باتیں تھیں جو پچھلے کئی ماہ سے ان سے کہنا چاہتا تھا، لیکن ہر بار کہتے کہتے رہ جاتا تھا۔ کل شام بھی رابیل احسان کی واضح ناگواری محسوس کر کے وہ جلدی چلا آیا تھا، ورنہ اس کا ارادہ رات اریان میں ہی ٹھہرنے کا تھا۔ لاؤنج میں قدم رکھتے ہی اسے احساس ہوا تھا کہ کبھی کبھی دعائیں پوری نہیں ہوا کرتی۔ رابیل احسان اپنی تمام تر حشر سامانیوں کے ساتھ لاؤنج میں چائے کا بڑا سا مگ لیے کھڑی تھی۔ ارے آپی، آج آپ یونیورسٹی نہیں گئیں؟ عمر احسان کے لبوں سے بے اختیار نکلا تھا۔ وہ اپنی سرخ ہوتی ناک کو ٹیشو سے صاف کرتے ہوئے عمر احسان کی بات کا جواب دیے بغیر اپنے بیڈ روم کی طرف بڑھ گئی۔ عمر احسان خجالت سے سر کھجانے لگا۔ ہو جاتا ہے کبھی کبھی ایسا۔ ایک مدھم مسکراہٹ کے ساتھ ایبک نے ہولے سے اس کا کندھا دبایا تھا، اور پھر یوں ہی اس کے کندھے پر ہاتھ رکھے رکھے وہ بابا جان کے کمرے کی طرف بڑھ گیا۔ وہ بیڈ گراؤنڈ سے ٹیک لگائے نیم دراز اخبار دیکھ رہے تھے۔ اسے دیکھتے ہی یکدم سیدھے ہو کر بیٹھ گئے۔ ان کی آنکھوں اور ان کے چہرے سے خوشی جھلکنے لگی تھی، ہونٹ بے اختیار کھل گئے تھے۔ عمر نے دیکھا تھا کہ رات والے غصے اور ناراضگی کے ان کے چہرے پر کوئی بھی آثار نہ تھے۔ آؤ آؤ بیٹا، بیٹھو میرے پاس ادھر۔ انہوں نے ٹانگیں سمیٹ کر اس کے بیٹھنے کی جگہ بنائی
ایبک نے بیٹھنے سے پہلے جھک کر ان کے ہاتھوں کو اپنے ہاتھوں میں لے کر بہت عقیدت سے بوسہ دیا تھا اور عبد الرحمن شاہ کی آنکھیں یکدم گیلی ہو گئیں۔ انہوں نے ہاتھ بڑھا کر اسے اپنے ساتھ لگاتے ہوئے بے اختیار اس کی پیشانی چوم لی۔ کل تم آئے اور چلے بھی گئے، تم کم از کم ڈنر تک تو رک جاتے۔ رابی کے برتھ ڈے پر سب کو باہر جانا تھا۔ اس کے بیٹھتے ہی انہوں نے گلہ کیا تھا۔ اس نے بے اختیار سر اٹھا کر ان کی طرف دیکھا اور پھر سر جھکا کر معذرت کر دی۔ میں ضرور رک جاتا، کم از کم آپ سے تو مل کر ہی جاتا، لیکن مجھے ضروری کام سے جانا تھا۔ یہ کیسے ممکن تھا کہ میں آپ سے ملے بغیر بہاولپور چلا جاتا؟ اگلے 2 دن میں بہت مصروف ہوں اور پھر پرسوں واپس جانا تھا، تو اس لیے آج آ گیا۔ حالانکہ اس وقت ماموں جان وغیرہ سے ملاقات نہ ہو سکے گی، لیکن بیٹا رابی کی برتھ ڈے پارٹی میں شرکت کر لیتے، تھوڑی دیر کے لیے ہی صحیح۔ لیکن بابا جان، کوئی بن بلائے کیسے کسی فنکشن میں شرکت کر سکتا ہے؟ عمر احسان کے صبر کا پیمانہ لبریز ہو گیا تھا۔ اس کی بھوری آنکھوں سے یکدم غصہ اور ناراضی جھلکنے لگی تھی۔ کل شام ایبک بھائی کو کسی نے بھی ڈنر میں شرکت کے لیے نہیں کہا۔ ہاں، انفارم ضرور کیا تھا۔ اس نے سوالیہ نظروں سے بابا جان کی طرف دیکھا تو ان کی آنکھوں میں نمی سی پھیل گئی اور اندر کہیں کسی گہرے دکھ نے دل کو اپنی گرفت میں لے لیا۔ کیا اریان کے مکینوں کے لیے ایبک فلک شاہ ہمیشہ اجنبی اور غیر رہے گا؟ کیا اریان پر میری امارہ کا کوئی حق نہیں؟ کیا 26 سال پہلے کی گئی غلطی کا خمیازہ ہمیں ساری عمر بھگتنا ہوگا؟ کاش ہم امارہ کو یہاں لا سکنے پر قادر ہوتے، کاش۔ شاید یہ سارا ہمارا ہی قصور ہے، ساری غلطی ہماری ہے کہ آج ہماری اموں کا بیٹا اس گھر میں اجنبیوں کی طرح آ کر چلا جاتا ہے اور اس گھر کے کسی فنکشن یا کسی خوشی میں کبھی کسی نے اسے شرکت کے لیے نہیں کہا۔ کاش اس رات ہم نے ہی صبر کر لیا ہوتا، ہمیں اتنا غصہ نہ آتا، ہم اس طرح اسے گھر سے نکل جانے کو نہ کہتے۔ روز محشر ہم مراد شاہ کو کیا منہ دکھائیں گے؟ اور اگر سلجوک نے ہم سے پوچھ لیا، عبد الرحمن تم تو میرے بھائیوں جیسے دوست تھے، پھر تم نے میرے بیٹے کو یوں خود سے الگ کر کے کیوں پھینک دیا؟ اور وہ صرف میرا بیٹا ہی نہیں، تمہاری امارہ، تمہاری پیاری اموں کا شوہر بھی تو تھا۔ پھر ہم کیا جواب دیں گے؟ ہم سے غلطی ہوئی تھی تو وہ ہی اتنے غصے میں نہ آتا، ان کا جی چاہا وہ دھاڑے مار مار کر روئیں۔ ہر بار کی طرح اس بار بھی ان کا جی چاہا کہ وہ اپنی ساری انار مصلحتیں ایک طرف رکھ کر اڑتے ہوئے مراد پیلس جا پہنچے اور اپنی اموں کو سینے سے لگا کر اتنا روئے کہ 26 سالوں کی جدائیاں ان آنسوؤں میں بہہ جائیں۔ لیکن بیچ میں 26 سالوں کا فاصلہ تھا اور یہ فاصلہ پاٹنے کے لیے جس حوصلے کی ضرورت تھی وہ خود میں یہ حوصلہ نہیں پا رہے تھے۔ کاش انہوں نے یہ رابطے ختم نہ کیے ہوتے۔ آخر رابطے توڑنے میں کون سی مصلحتیں تھیں؟ فلک مراد شاہ اور امارہ شاہ بھلے اریان نہ آتے، لیکن رابطے اس طرح تو نہ ٹوٹتے کہ آج ایبک فلک شاہ ان کا اکلوتا نواسا اریان کے لیے اجنبی ہوتا۔ ایسا کیا تھا جس نے انہیں مراد پیلس سے ہر رابطہ توڑ کر دور کر دیا تھا؟ انہوں نے تنہائی میں کتنی ہی بار سوچا تھا اور ہر بار کئی حقیقتوں کا انکشاف ہوا تھا۔ انہوں نے ہر بار ہی اپنا وہم سمجھ کر انہیں جھٹک دیا تھا اور خود ہی کو قصوروار گردانا تھا۔ ایبک نے ان کے چہرے کے بدلتے رنگوں کو بغور دیکھا تھا اور ان کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لے کر ہولے سے دبایا تھا۔ کل ہومی سے بھی ملاقات نہیں ہوئی تھی تمہاری؟ انہوں نے خود پر قابو پاتے ہوئے پوچھا۔ ارے بابا جان، ہومی بھائی بھی تو وہیں تھے۔ ہومی بھائی اور منیب باپا کو ہمیشہ کی طرح ان کے جانے کے بعد یاد آیا تھا کہ انہیں ایبک بھائی کو ڈنر پر انوائٹ کرنا چاہیے تھا۔ غصہ اب بھی عمر احسان کی آنکھوں میں بل کھا رہا تھا۔ اب غصہ تھوک بھی دو یار، ایبک مسکرایا۔ تم اپنے برتھ ڈے پر مجھے انوائٹ کرنا، میں ضرور آؤں گا۔ عمر مسکرا دیا۔ ایبک عبد الرحمن صاحب کی طرف متوجہ ہو گیا جو بہت محبت اور شفقت سے اسے دیکھ رہے تھے۔ بابا جان اور ماما جانی بالکل ٹھیک ہیں، اس نے ان کی آنکھوں میں ابھرتے اس سوال کو پڑھتے ہوئے کہا تھا جسے وہ 1000 کوششوں کے باوجود بھی زبان سے ادا نہ کر پا رہے تھے۔ انجی بھی مزے میں ہے، خوش ہے۔ انجی ان کی اموں کی بیٹی جسے انہوں نے دیکھا تک نہ تھا، اور کیا اس کا حق نہیں بنتا تھا کہ اس گھر کے اتنے لڑکوں میں سے کوئی ایک لڑکا؟ انہوں نے دل میں اٹھنے والے درد کو بے اختیار ہونٹ بھینچ کر برداشت کرنے کی کوشش کی۔ کبھی انجی آپا کو بھی لے کر آئیے نا یہاں، عمر احسان نے جیسے ان کے دل کی بات کہہ دی تھی۔ ہاں ضرور، جواد سے کہوں گا۔ بھئی اب انجی پر ہمارا اختیار کہاں؟ وہ مسکرایا تھا اور ان کے لبوں سے بے اختیار نکلا تھا۔ انجی کے سسرال والے کیسے ہیں ایبک اور جواد خود؟ آج پہلی بار انہوں نے خود سے کوئی سوال کیا تھا۔ سب بہت اچھے ہیں بابا جان، اور تب ہی دروازہ کھول کر ثنا مامی اندر داخل ہوئی تھی۔ السلام علیکم مامی۔ وہ احتراماً کھڑا ہو گیا۔ ارے ایبک تم؟ ثنا مامی کو سچی خوشی ہوئی تھی اسے دیکھ کر۔ بیٹھو بیٹھو بیٹا، کیسے ہو؟ جی ممانی جان، اللہ کا شکر ہے ٹھیک ٹھاک ہوں۔ اور امو کیسی ہے اور فلک بھائی؟ وہ جب بھی آتا ثنا مامی سب کے متعلق بہت محبت سے پوچھتی تھی۔ بہت یاد آتی ہے امو، بہت جی چاہتا ہے اس سے ملنے کو۔ انہوں نے کبھی اپنے جذبے چھپائے نہیں، ہمیشہ برملا ان کا اعتراف کرتی تھی۔ انہوں نے ہی ہمدان مصطفیٰ کو بہاولپور بھیجا تھا اور بتایا تھا کہ بہاولپور میں تمہاری ایک بہت پیاری پھپھو رہتی ہیں۔
सना मामी मुस्तफ़ा मामू की बीवी थी। उनके 2 बेटे और 2 बेटियां थी। अरफान और इनसे छोटी रानिया की शादियां मुर्तज़ा के घर हुई थी और वो दोनों ही फ्रांस में रहते थे। खुद मुर्तज़ा अपनी फैमिली के साथ बहुत साल पहले फ्रांस चले गए थे। साल 2 साल बाद उनका चक्कर लगता था। मुर्तज़ा के 4 बच्चे थे, 1 बेटा और 2 बेटियां शादीशुदा थी, जबकि मुनीबा शाह सबसे छोटी थी और कई साल पहले दादी जान ने उसे अरयान में ही रख लिया था। रानिया से छोटा हमदान मुस्तफ़ा और फिर हिफ्सा थी। कल मुझे पता ही नहीं चला और तुम आकर चले भी गए। अब तो रुकोगे ना, खाना खाकर जाना। बातें करते करते वो उमर के करीब वाली कुर्सी पर बैठ गई थी। जी अभी कुछ देर बाबा जान से गपशप लगाऊंगा, खाने की खैर है। होमी बता रहा था कि आजकल कर्नल शेरदिल अपने गांव गए हुए हैं। तुम्हें खाने वगैरह की तकलीफ होती होगी। अगर आपको ये नावल पसंद आया तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और आपको ये स्टोरी कैसी लगी कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। शुक्रिया।